जी। अच्छा, अब एनालिसिस करने के लिए जो सबसे पहला है कि हमें स्ट्रक्चर की समझ होनी चाहिए कि हमने कौन से स्ट्रक्चर पर कैसे काम करना है। अच्छा, अब ये स्ट्रक्चर चूँकि मैंने आपको मार्केट का बताया कि मार्केट फ्रैक्टल है, आपको हर दायरे में एक जैसी नज़र आ रही होगी। अगर आप स्ट्रक्चर को देख रहे होंगे तो एक साइड से आपको सेल दिखा रही होगी और एक साइड से बाइंग दिखा रही होगी, लेकिन ओवरऑल ये जो स्ट्रक्चर है ना, वो आपको दो तरह से गाइड कर रहा होता है कि एक स्ट्रक्चर बता रहा होता है कि मेरा ओवरऑल ये ट्रेंड है, और एक ये जो रीजॉइन करने का जो सिलसिला है मार्केट अपने पुल बैक्स जिसे हम बोलते हैं, वो पुल बैक्स जो लेने आती है ना, उसको हमने देखना होता है कि कितने परसेंट मार्केट ने पुल बैक लिया है, और वो पुल बैक को ही हमने रीजॉइन करना होता है ट्रेंड के साथ चलने के लिए। अब अगर वो रीजॉइन करने आ रहा है, फॉर एग्जांपल मार्केट ने एक स्ट्रक्चर क्रिएट किया है, तो आपने रीजॉइन करने के लिए कोई ना कोई ऐसा प्लेटफॉर्म तो ढूंढना है ना, कोई ऐसा स्टॉप ढूंढना है जहाँ से आपने उनके साथ बैठना है। तो उन प्लेटफॉर्म्स को हम ढूंढते हैं, और उनमें उन प्लेटफॉर्म के अलावा हम उनके साथ नहीं बैठते। जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि अगर चलती बस में आप बैठना या उतरना चाहेंगे तो आपके लिए नुकसानदेह होगा वो। ठीक है, हो सकता है आप भागती हुई चलती हुई बस में उसकी डायरेक्शन में उसके साथ चढ़ जाएं तो वो आपको सपोर्ट कर दे, लेकिन अगर आप उसकी अगेंस्ट उतरेंगे तो क्या करेगा? कभी आपने किसी को बस से अगेंस्ट में उतरते हुए देखा? जब भी बस खड़ी होती है तो वो किसी भी सिमत में उतरे तो उसके लिए वो कश शकल काम नहीं करती है, लेकिन अगर वो चलती बस में अगेंस्ट आ जाए तो उस बस की उस फोर्स से ज़्यादा फोर्स लगाएगा तो में भी वो चल सके, नहीं तो वो जैसे ही उसका पाँव ज़मीन के ऊपर लगेगा, क्योंकि वो फोर्स अपोजिट लगी हुई है, वो उसी टाइम फौरन उधर गिर जाएगा। रेली बेस रेली के मतलब है। जी, मैं वही बात अभी कर रहा हूँ। ठीक है जी। अच्छा, अब इसी तरह से अगर आप अगेंस्ट दी ट्रेंड जाएंगे तो इस तरह ही होगा। अब फॉर एग्जांपल गाड़ी भाग रही है, जिस हिम्मत में भाग रही है, आपने अक्सर देखा होगा जो भी बंदा उतरता है ना, उधर को मुंह करके उतरता है। अगर हल्की सी गाड़ी चल भी रही हो तो भागते हैं साथ में थोड़ा सा और साइड पे हो जाते हैं। तो जितनी स्पीड में गाड़ी भाग रही है, अगर आप उसके ट्रेंड में चले जाएंगे तो आप मे बी वहाँ से सेफ हो जाएं, आप बच जाएं, लेकिन अगर अगेंस्ट दी ट्रेंड जाएंगे तो फिर आप मूव नहीं कर पाएंगे, गिर जाएंगे वहाँ पर। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंस रखती है इसमें। अच्छा, अब इसका जो नेक्स्ट व्यू हमने देखना है, अब यहाँ पर हमने क्या करना है, अब हमें ये पता चल गया जी ये गाड़ी जो है ये इस साइड को मूव कर रही है, यानी अगर यहाँ पर हम गोल्ड की बात करें तो ये बाई साइड को मूव कर रहे हैं। अब हमने क्या करना है, हम अगेंस्ट आएंगे इसके या इसके साथ चलेंगे? इसके साथ चलेंगे। अगर हम इसके साथ चलेंगे तो कौन सी बेस हमारी काम करेगी? रैली बेस रैली या ड्रॉप बेस ड्रॉप? जी। अच्छा, अब एनालिसिस करने के लिए जो सबसे पहला है कि हमें स्ट्रक्चर की समझ होनी चाहिए कि हमने कौन से स्ट्रक्चर पर कैसे काम करना है। अच्छा, अब ये स्ट्रक्चर चूँकि मैंने आपको मार्केट का बताया कि मार्केट फ्रैक्टल है, आपको हर दायरे में एक जैसी नज़र आ रही होगी। अगर आप स्ट्रक्चर को देख रहे होंगे तो एक साइड से आपको सेल दिखा रही होगी और एक साइड से बाइंग दिखा रही होगी, लेकिन ओवरऑल ये जो स्ट्रक्चर है ना, वो आपको दो तरह से गाइड कर रहा होता है कि एक स्ट्रक्चर बता रहा होता है कि मेरा ओवरऑल ये ट्रेंड है, और एक ये जो रीजॉइन करने का जो सिलसिला है मार्केट अपने पुल बैक्स जिसे हम बोलते हैं, वो पुल बैक्स जो लेने आती है ना, उसको हमने देखना होता है कि कितने परसेंट मार्केट ने पुल बैक लिया है, और वो पुल बैक को ही हमने रीजॉइन करना होता है ट्रेंड के साथ चलने के लिए। अब अगर वो रीजॉइन करने आ रहा है, फॉर एग्जांपल मार्केट ने एक स्ट्रक्चर क्रिएट किया है, तो आपने रीजॉइन करने के लिए कोई ना कोई ऐसा प्लेटफॉर्म तो ढूंढना है ना, कोई ऐसा स्टॉप ढूंढना है जहाँ से आपने उनके साथ बैठना है। तो उन प्लेटफॉर्म्स को हम ढूंढते हैं, और उनमें उन प्लेटफॉर्म के अलावा हम उनके साथ नहीं बैठते। जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि अगर चलती बस में आप बैठना या उतरना चाहेंगे तो आपके लिए नुकसानदेह होगा वो। ठीक है, हो सकता है आप भागती हुई चलती हुई बस में उसकी डायरेक्शन में उसके साथ चढ़ जाएं तो वो आपको सपोर्ट कर दे, लेकिन अगर आप उसकी अगेंस्ट उतरेंगे तो क्या करेगा? कभी आपने किसी को बस से अगेंस्ट में उतरते हुए देखा? जब भी बस खड़ी होती है तो वो
کسی بھی سمت میں اترے تو اس کے لیے وہ کشش شکل کام نہیں کرتی ہے. لیکن اگر وہ چلتی بس میں اگینسٹ آ جائے تو اس بس کی اس فورس سے زیادہ فورس لگائے گا تو میں بھی وہ چل سکے, نہیں تو وہ جیسے ہی اس کا پاؤں زمین کے اوپر لگے گا, چونکہ وہ فورس اپوزٹ لگی ہوئی ہے, وہ اسی ٹائم فوراً ادھر گر جائے گا. سر ریلی بیس ریلی کے مطلب جی میں وہی بات ابھی کر رہا ہوں, ٹھیک ہے جی. اچھا اب اسی طرح سے اگر آپ اگینسٹ دی ٹرینڈ جائیں گے تو اس طرح ہی ہوگا. اب فار ایگزامپل گاڑی بھاگ رہی ہے, جس سمت میں بھاگ رہی ہے آپ نے اکثر دیکھا ہوگا جو بھی بندہ اترتا ہے نا ادھر کو منہ کر کے اترتا ہے. اگر ہلکی سی گاڑی چل بھی رہی ہو تو بھاگتے ہیں ساتھ میں تھوڑا سا اور سائڈ پہ ہو جاتے ہیں. تو جتنی سپیڈ میں گاڑی بھاگ رہی ہے اگر آپ اس کے ٹرینڈ میں چلے جائیں گے تو آپ میں بھی وہاں سے سیف ہو جائیں, آپ بچ جائیں. لیکن اگر اگینسٹ دی ٹرینڈ جائیں گے تو پھر آپ موو نہیں کر پائیں گے, گر جائیں گے وہاں پر. تو یہ چیز بہت امپورٹنس رکھتی ہے اس میں. اچھا اب اس کا جو نیکسٹ ویو ہم نے دیکھنا ہے, اب یہاں پر ہم نے کیا کرنا ہے. اب ہمیں یہ پتہ چل گیا جی یہ گاڑی جو ہے یہ اس سائڈ کو موو کر رہی ہے, یعنی اگر یہاں پر ہم گولڈ کی بات کریں تو یہ بائیں سائڈ کو موو کر رہے ہیں. اب ہم نے کیا کرنا ہے, ہم اگینسٹ آئیں گے اس کے یا اس کے ساتھ چلیں گے؟ اس کے ساتھ چلیں گے. اگر ہم اس کے ساتھ چلیں گے تو کون سی بیس ہماری کام کرے گی؟ ریلی بیس ریلی یا ڈراپ بیس ڈراپ؟ ریلی بیس ریلی کام کرے گی. اب اگر میں اس کو ہائی لائٹ کرتا ہوں, اب ہماری لیگ کون سی ہے جی یہاں پر اس میں پورے سٹرکچر میں؟ ہاں جی اس میں لیگ ہے نا, جو اس میں کون سی لیگ ہے ہماری؟ یہ ہماری لیگ جو ہے یہ میں یہاں سے مارک کرنے لگا ہوں, بلکہ میں اس میں نا سرکل لگاتا ہوں تاکہ وہ جو ہے نا وہ آپ کے لیے بیٹر رہے گا. میں اس کے شارٹ فارمز ایڈ کر دیتا ہوں ذرا. یہ لانگز وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے, یہ آپ خود بھی کر سکتے ہیں بعد میں بھی. یہ 2-3 ہمیں چاہیے, چلے میں ان کو ایڈ کر دیتا ہوں, بس اتنے کافی ہے فی الحال. اچھا جی اب اگزامپل ہمارے پاس یہاں سے یہ لیگ سٹارٹ ہوئی. اب میں نے یہ کیوں لیگ ایسے مارک کی ہے ذرا یہ آپ مجھے بتا سکتے ہیں, جو میں بنانے لگا تھا. اب ہماری پریویس لیگ کہاں سے ہے, اس کی ڈے کی ہماری کون سی پریویس لیگ ہے وہ آپ جانتے ہیں اس میں؟ یہ لیگز یہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے, یہاں دیکھیں یہ مدر کینڈل آپ کی بریک ہوئی ہے, آپ کا 2 کینڈل فارمیشن ہو چکی ہے یہاں پر, ایسا ہی ہے نا. تو یہاں سے جب سٹارٹ ہوتی ہے تو یہ آپ کا ہائی ہے, اب لاسٹ ہائی تو یہی ہے نا, یہ والا جو میں نے مارک کیا ابھی, یہ ہمارا لاسٹ ہائی ہے جی یہاں سے. یہ میں نے مارک کر دیا. تو یہ اب کیا ہے ہمارا ایکولیبریم. اب یہاں دیکھیں کیا مدر کینڈل نیچے بریک ہوئی ہے اس جگہ پہ؟ اسکرین تھوڑی بڑی کر دیتے ہیں. ہاں جی کیا یہاں بریک ہوئی ہے؟ مدر کینڈل نیچے بریک ہوئی ہے, یہ مدر کینڈل ہے نا ساری, یہ والی گرین, یہ تو ایکسٹینشن میں آئی ہوئی ہے نا, یہاں سے ایکسٹینڈ ہوئی ہے نا, یہ تو کلیئر ہے نا سب کا. یہ اب یہ ایکسٹینڈڈ ہے تو یہ آپ کی مدر کینڈل مین یہاں سے لے کے یہاں تک آپ کی مدر کینڈل ہے, یہ ایسے ہی ہے. کیا یہ بریک ہوئی ہے؟ ان سائڈ بار ہے نا, نہیں ہوئی ہے. اس کے بعد یہاں آگے آ جاتا ہے تو کیا یہ آپ کی مدر کینڈل بریک ہوئی ہے, یہ گرین والی کہاں ہوئی ہے ذرا مجھے بتائیے گا. یہ والی گرین کینڈل, یہ گرین کا بات کر رہا ہوں میں اس کی. تو کیا ان 2 ریڈ کینڈل نے یا تیسری جو چھوٹی لگی ہے کیا اس نے بریک کیا ہے اس کے لو کو؟ نیچے 30% کی کلوزنگ ہے اس میں, جسٹ وک اس کی لیکوڈیٹی اٹھائی ہے نا اس نے, لیکن کلوزنگ تو نہیں دی نا, ایکسٹینڈ کر کے گئی ہے نا مدر کینڈل کو. تو پھر یہ تو نہیں ہوئی نا ہماری مدر کینڈل, یہ اسٹرکچر تو نہیں ہوا نا ہمارا, ٹھیک ہے. لیکن یہ ایک انوملی ہے, یہ ایک بیس ہے, یہ ایک علیحدہ بات ہے. وہ دوسرے کس اسٹرکچر میں اس نے بریک کیا وہ دوسری باتیں ہیں, وہ اس سے اسمالر ٹائم فریم پہ ہم شفٹ ہوں گے. تو اچھا اب اس کے بعد یہاں جاتی ہے, یہ آپ کی لاسٹ مدر کینڈل, اب کیا بریک ہوئی ہے؟
ये मदर कैंडल नहीं ब्रेक हुई, ये वाली, ये तो वाज़ेह नज़र आ रही है कि ये ब्रेक हो गई है, या तो 2 कैंडल रिट्रेसमेंट हो चुकी है, उससे ज़्यादा कैंडल लग चुकी है, ये है कि नहीं जी ऐसा? ठीक है, तो अब हम इसको मानेंगे कि भाई ये जो कैंडल हमारी स्टार्ट हुई है ना, ये जो वेव स्टार्ट हुई है, इम्पल्सिव वेव जो लगी है, वो आपकी यहाँ से स्टार्ट होती है इस लो से, ये लो इंटरनल है, ये आपका लॉन्ग टर्म हाई है, ये सॉरी लो है, लॉन्ग टर्म लो ये है, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म लो से लेके यहाँ लॉन्ग टर्म हाई के ऊपर जाएंगे। इसमें चीज़ें हैं, मैं आपको 2 स्ट्रक्चर मैंने आपको पढ़ाए हैं, एक मैंने आपको एक्सटर्नल स्ट्रक्चर पढ़ाया है, एक इंटरनल स्ट्रक्चर पढ़ाया है। अब उसमें 3 किस्म के हाई लोज होते हैं, वो आप नोट कर लीजिएगा, इसमें मैं बोल भी देता हूँ, याद भी रखिएगा। ये आईसीटी कंसेप्ट के अंदर भी आते हैं ये, ठीक है, ये आईसीटी का ही कंसेप्ट है जो मैं भी आपको बताने लगा हूँ। एक होता है लॉन्ग टर्म हाई, लॉन्ग टर्म लो, ठीक है जी। एक होता है शॉर्ट टर्म हाई, शॉर्ट टर्म लो, ठीक है जी। एक होता है इंटरमीडिएट टर्म हाई, इंटरमीडिएट टर्म लो। ये 3 किस्म के आपके पास स्ट्रक्चर में हाई लो होंगे, ठीक है जी। अब इनमें से इंटरमीडिएट कौन सा है, ये बाकी चीज़ें ये मैं बाद में बताऊंगा, अभी सिर्फ आपको इतना याद होना चाहिए कि इस किस्म के हाईज और लोज मार्केट के अंदर बोले जाते हैं। इनको अगर मैं सादी अल्फाज में पहले आपको बता रहा था, तो मैं आपको इंटरनल एंड एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की बात बता रहा था कि ये हमारा एक्सटर्नल होगा और उसके अंदर जो लग रहे हैं वो इंटरनल होंगे। जैसे यहाँ पर लगा तो ये शॉर्ट टर्म लो है, ठीक है ना, ये चीज़ें, ये शॉर्ट टर्म लो है, ये शॉर्ट टर्म लो है, ये शॉर्ट टर्म लो है, ये शॉर्ट टर्म लो है। अब इनमें इंटरमीडिएट कैसे है, वो इंटरमीडिएट वाली बातें जो है ना, वो मैं बाद में आपके साथ शेयर करूँगा, ठीक है जी। अच्छा, अब ये जो स्ट्रक्चर हमारा बनता है, इस लेग में हमने ट्रेड कैसे करनी है। अब हर बेस से हमने रीज्वाइन करना है जी, ऐसे ही है जी, हर बेस से रीज्वाइन करना है। मोस्टली हम लोग अगर रीज्वाइन करते हैं तो कौन सा एरिया हम मुख्तस करते हैं बाय के लिए? डिस्काउंट, डेफिनेटली डिस्काउंट, इक्विलिब्रियम टू डिस्काउंट। अब अगर मुझे यहाँ पर आप बताएं तो यहाँ पर मार्केट ने क्या किया, यहाँ से मार्केट आउटपुट में आई है, यहाँ उसने बेस बना दी, इस बेस को ब्रेक करने के बाद यहाँ इस फेयर वैल्यू गैप से मार्केट उठ गई, ऐसा हुआ है। लेकिन अभी भी अगर आप देखें तो ये जो स्ट्रक्चर है अभी तक फुली मेटिगेटेड नहीं है। छोटे टाइम फ्रेम में मेटिगेट हो चुका है, बड़े टाइम फ्रेम की मेटिगेशन नहीं है इसमें। बड़े टाइम फ्रेम की मेटिगेशन कब होगी, जब यही स्ट्रक्चर यहाँ से चल के यहाँ तक दोबारा आए, तब ये मेटिगेशन है। अभी ये अनमेटिगेटेड है, ठीक है। वैसे इसने ये आपका जो कॉन्सिक्वेंस लेवल है, ये कॉन्सिक्वेंस लेवल भी स्मॉलर टाइम फ्रेम में प्ले किया है। ये आपका फेयर वैल्यू गैप जो है उतनी वैल्यू का हामिल नहीं है। अब जैसे ये वाला था, ये भी फेयर वैल्यू गैप उतनी हामिल नहीं है, ये तो दे चुका है ना बाइंग यहाँ से हमें, लेकिन वैल्यू तो है ना, लॉन्ग टर्म की वैल्यू तो है अभी हमारे पास। अब जब लॉन्ग टर्म में यहाँ आएगा तो हम फिर इसको भी ट्रेड रिफाइन करेंगे। लेकिन इनमें हम ये देखना ज़रूर है हमने कि भाई अगर उसमें शॉर्ट टर्म में, क्योंकि उतनी वैल्यू नहीं रहती, जहाँ वो शॉर्ट टर्म में उसको मेटिगेट कर चुका है उसकी वैल्यू उतनी नहीं रहती है। लेकिन वैल्यू तो होती है क्योंकि वो लॉन्ग टर्म में अभी आपका जो लेट रीटेस्ट है वो नहीं हुआ, ये तो क्विक टेस्ट या सडन टेस्ट में से मार्केट मूव कर चुकी है। तो अब जो इसका अगला लेवल है हम उसकी तरफ बढ़ेंगे। अब हमने एक लेग के अंदर रिफाइन करनी है हमारे कितने ऑर्डर फ्लो जोन है, जिसको हम बेस बोलते हैं। अब मैंने यहाँ पर देखा तो मुझे एक बेस मिलती है जी यहाँ पर, ये वाली, यहाँ से लेके ये वाली एक बेस मुझे मिली, ओके जी। अब मुझे दूसरी बेस ये मिली है, अब तीसरी बेस मेरे पास ये पड़ी है, चौथी बेस ये मेरे पास प्लस फेयर वैल्यू गैप पड़ा हुआ है ये एरिया। और ये एरिया इंशाल्लाह जब आएगा ना यहाँ पर मार्केट है तो ज़रा इसको एंजॉय भी आप करेंगे, देखना फिर ये क्या करती है। जिसमें यहाँ से मार्केट ने जब स्टार्टअप लिया तो इस बेस से उठ के गई है ना, तो इसी तरह से ये आर्डर ब्लॉक जो था इसकी भी ये थर्ड फॉर्म से उठ के गई थी। अब वो तीनों जो मैं स्ट्रक्चर बनाने लगा था पहले उस पर बात करेंगे, फिर हम इसकी तरफ जाएंगे आगे। अब बेस 1 जो है, ये जो आप मुझे कल क्वेश्चन कर रहे थे, ये सारा वही मैं बता रहा हूँ, ये भी याद रखिएगा। अच्छा जी, नंबर 1
यहाँ से मार्केट ने एक 1 लगाया, ठीक है जी, इस 1 लगाने के बाद 2 लगाती है। अब ये जो 2 लगता है इसके ऊपर हमने बात की थी कि कम से कम क्या है और ज़्यादा से ज़्यादा क्या है। तो पहले कम से कम की तरफ हम बात करते हैं कि एक कैंडल, यहाँ पर मैं अभी विक वाली बात नहीं करने लगा, मैंने रिसेंटली वो भी आपको बताया था कि वो भी एक पुल बैक होता है कि प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी उठाना। जैसे मैंने यहाँ पर बताया ना अभी आपको कि ये प्रीवियस कैंडल की अगर लिक्विडिटी उठ जाती है तो वो भी आपका एक लो बनता है। लेकिन ये आईसीटी के कंसेप्ट में फिर आगे जाके मैं वो चीज़ें भी हम बात उस पर भी करेंगे कि सिर्फ अगर विक भी लगाती है तो अगर हो सकता है आप 5 मिनट में या 1 घंटे में देख रहे हो वहाँ पर विक लगी है, लेकिन अगर आप इंटरनल टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो वहाँ पर पूरा स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ होगा, ठीक है। तो ये बातें हम मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस में कर चुके हैं पहले भी। अच्छा, अब यहाँ पर जो मैंने चीज़ देखी कि मार्केट ने जो काम करना है उन 3 लेवल्स पर करना है। सबसे कम जी एक कैंडल अपोजिट कैंडल मदर कैंडल को तोड़ दे, हमारे लिए पुल बैक वैलिड है, ये पुल बैक लग गया है। नंबर 2 आता है जी, यहाँ से मूव करती है, 2 कैंडल रिट्रेसमेंट करती है और फिर चली जाती है, जिसको हम मीडियम लेवल बोलते हैं। जैसे यहाँ पर ये मीडियम अभी मीडियम में आया ये। अब तीसरा हम बोलते हैं कि जी जहाँ से शुरू हुई है वहाँ तक वापस आती है और फिर एक न्यू वन लगा देती है। 3 लेवल हमने पढ़े हुए हैं। अच्छा, अब मैंने इनके ऊपर एनालिसिस करना है और अभी जो मौजूदा लेवल है हमारा, अब मैंने उसी पर मैं अभी आगे बात करने लगा हूँ। इनको कट कर दूँ, वैसे भी रिकॉर्डिंग हो गई है तो ये क्योंकि इसमें ना, हाँ इसमें ये होगा कि लोड नहीं पड़ेगा। अच्छा, अब इसी तरह से अब आगे देखें तो अब हमारी लेग यहाँ से यहाँ तक जा रही है जी। मैं अब इसको नहीं इधर शिफ्ट कर देने लगा हूँ, यहाँ से लेके ये आपकी नेक्स्ट लेग है जी। अगर मैं इसको काउंट करूँ तो ये 1 2 3 बन गया आपका, ऐसा ही 2 कैंडल रिट्रेसमेंट यहाँ क्लियर है, पहली मदर कैंडल ये टूटी और उसके बाद नीचे एक कैंडल लगी, तो ये आपके लिए अब ये एरियाज क्लियर हो गए। अब मैंने इसमें देखनी है बाइंग। तो अभी हमने एक बात की कि बाइंग हमने कहाँ देखनी है, इक्विलिब्रियम टू डिस्काउंट। और मैंने जो रिसेंटली आर्डर ब्लॉक में आपको निकाल के और फेयर वैल्यू गैप्स बताए थे कि जिसमें हम मैटिकेशन ब्लॉक को ट्रेड करते हैं। तो मैटिकेशन ब्लॉक हमारा हमेशा कहाँ बनेगा, आपके इक्विलिब्रियम के नीचे, ठीक है जी। और अगर वहाँ पर पहले था तो प्रोपल्शन था, वहाँ मैटिकेशन बना, अब ब्रेक हो गया तो ब्रेकर ब्लॉक बन गया, ठीक है। ये बातें मैंने बताई है ना रिसेंटली भी, प्रोपल्शन ब्लॉक ब्रेकर ब्लॉक हमने पढ़े हैं ना सारे, नहीं पढ़े अभी, ठीक है। चलिए जी उस पर आज वो भी बात करें। अच्छा जी, अब ये हो गया जी आपके पास 1 2 3, ठीक हो गया। अब हमने जो मेन चीज़ करनी है वो क्या है, अब ये आपका है लेवल 1, इसे क्या बोलेंगे जी, ये मैं अभी लाइन लगाई है, ये कौन सा लेवल बनता है आपका, ये कौन सा, ये जो लाइन मैंने डाली है इसे क्या बोलेंगे। इसकी ब्रेक करने की वजह से ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ है, चेंज ऑफ करैक्टर नहीं हुआ। लेकिन इस लाइन इस जगह को क्या बोलते हैं हम लोग, ये प्रीमियम था पहले, चलिए मैं इतना बोल देता हूँ। मैम आपने क्या बोला, मिड है, और मिड को हम क्या नाम देते हैं, तो ये आपका इक्विलिब्रियम लेवल है। जिस लेवल को ब्रेक किया जाता है वो बाद में इक्विलिब्रियम बन जाता है, और ये उसका डिस्काउंट है, और ये PDRS बोलते हैं हम इसको, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ पर चलें टेक्स्ट कर लेते हैं यहाँ पर, ये आपका डिस्काउंट एरिया है, ये आपका इक्विलिब्रियम एरिया है, पहले ये आपका प्रीमियम एरिया था और अब आपका न्यू वन ये है। अब न्यू वन बन गया हुआ है ना ये प्रीमियम, ये डिस्काउंट भी क्लियर हो चुका है ना हमारा, ये तीनों लेवल जो मैंने मार्क किए क्लियर हो गए हैं। अब हमने देखनी थी बाय, ट्रेंड बाय का है ना, हमने देखना था बाय। अब सबसे पहले हमने देखना है कि बेसें कहाँ कहाँ पड़ी हैं इस पूरी लेग के अंदर।
تو میں یہاں پر بیسیں ہائی لائٹ کرتا ہوں پہلے. تو اگر دیکھا جائے تو ایک بیس آپ کی نارملی یہ لگی ہے اور ایک نارملی آپ کی یہ لگی ہے, ایسا ہی ہے جی, دو نارملیز آپ کے پاس ہوں گے. اچھا اب ان میں سے ہم نے کون سا پریفر کرنا ہے جی؟ ہمارے لیے پریفریبل کون سا ہے؟ ڈسکاؤنٹ کا, فار بائنگ, ٹھیک ہے, اور سیلنگ کرنی ہے تو وہاں سے. اب یہ جو نارملی ہے اس نے بھی ورک کیا لیکن اتنی ٹرم پر والیوم میں کام نہیں آ سکا جو اس کو یہاں سے بائنگ کروانی چاہیے تھی, یہ اس میں ناکام ہو گئی. اب اس نے کتنی بائنگ کروائی ہے جی؟ اس نے آپ کی بائنگ کروائی ہے 27-23 سے لے کے تقریباً کوئی 49-50 تک کا ایریا اس نے, یعنی 200 راؤنڈ اباؤٹ پپ کے اس نے پلے کروا دیا. ٹھیک ہو گیا جی. اب مقصد تو یہ تھا نا کہ یہ اور زیادہ اوپر لے جاتی, لیکن وہ کامیاب نہیں ہو پائی. تو اس کی بیس ہمیں یہاں پر اصل میں سمجھ آ چکی تھی, اس کے اندر پریشر نہیں تھا, اور یہاں پر ہمیں والیوم اور وہ ساری چیزیں بتا چکا تھا کہ یہاں سے مارکیٹ کریش ہونے والی ہے. یہ آگے ہم جب والیوم پڑھیں گے اس میں یہ باتیں کریں گے. اب یہاں سے کریش ہوتی ہے, اب ٹارگٹ کیا ہوگا جی آپ کا؟ اگر کریش ہو جاتی ہے, اس بیس کو بریک کرتی ہے, تو آپ کا ٹارگٹ کیا ہوگا؟ اب یہ ڈراپ بیس ڈراپ بن گئی ہے, اب یہ جو ڈراپ ہو رہی ہے اس کا ٹارگٹ کیا ہوگا؟ فار بائنگ کے لیے ٹارگٹ نیکسٹ یہ والی نارملی ہوگی, نیچے والی, یہ آپ کا ٹارگٹ ہوگا. مارکیٹ کی جو سیل یہاں سے گرنا شروع ہوئی ہے نا, اس کا ٹارگٹ آپ کی یہ نارملی ہوگی نا. بیس ٹو بیس جانا ہے نا, بس اسٹاپ ٹو بس اسٹاپ. تو اب بس اسٹاپ تو یہی پڑا ہے نا آپ کے پاس, تو اس بس اسٹاپ تک دیکھیں آئی ہے کہ نہیں وہ. اب یہاں سے کیا کرنا ہے مارکیٹ نے؟ پھر سے اپنے ٹرینڈ کے ساتھ جڑنا ہے نا. اب کیا دیکھیں یہاں سے مارکیٹ پھر بائے گئی ہے کہ نہیں گئی؟ گئی ہے نا. تو اب اوپر سے کیا لگا تھا؟ ڈراپ بیس ڈراپ لگی تھی, تو اس کے مطابق کیا کرنا چاہیے تھا مارکیٹ کو یہاں سے؟ ہاں, اب نیچے سے ریلی بیس ریلی, ہمیں پریفر کسے کرنا ہے؟ ریلی بیس ریلی کو. لیکن یہ کاؤنٹر ٹرینڈ میں ڈراپ بیس ڈراپ بن گئی ہے. چھوٹا ٹائم فریم میں یہاں پر وہ بتا رہا ہے کہ یہاں سے سیل آنی ہے. تو کیا یہاں سے سیل آئی ہے کہ نہیں آئی ہے؟ دیکھیں 2700, یہ پہلی ویک سے جا کے پہلے ہی, ٹھیک ہے, حالانکہ ابھی آپ کا آرڈر بلاک یہاں تک پڑا ہوا ہے یہ سارا, ٹھیک ہے. اچھا اب یہاں سے دیکھا جائے تو ابھی بھی آپ کے پاس پوزیشن ہے اوپر بائے کے لیے. مارکیٹ کو یہاں سے 35 سے گرنا چاہیے, ٹھیک ہے, لیکن اس جگہ پر ایک آپ کا فیئر ویلیو گیپ پڑا ہوا جو پلے ہوا. میں ابھی آپ کو سارے اسکرین شاٹ اس کی ہسٹریاں دکھاؤں گا, میں نے اس کو کیسے سیل بائی کیا ہے. اب یہاں سے یہ کیا کرتی ہے, یہاں سے بیٹھ کے نیچے کی طرف آ جاتی ہے. اب دیکھیں یہ تھا 27-10 کا ٹائم ایریا, اور یہ گری ہے جی 2681 تک. کتنے پپ گر گئی جی؟ تقریباً 300 پپ گر گئی ہے. میں نے سارے پک کیے ہوئے, میں آپ کو ابھی دکھاؤں گا ابھی. اور یہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا کہ یہاں سے میں نے بائی کی ہے 500 پپ کی, 500 پوائنٹ یہ گرین کینڈل اوپر اٹھ کے گئی ہے, اور میں نے یہ ساری کی ساری پک کی تھی. والیوم کے اوپر ہمارا ڈسکس ہو چکا ہے کبھی کچھ والیوم کے اوپر؟ یہ جو چل رہا ہے نیچے نہیں ہوا ابھی؟ چلیں ابھی بات نہیں کریں گے اس پہ. اچھا جی, اب یہ جو بیس ہے آپ کی, اگر صرف آپ کو سٹرکچر آ گیا, آپ کو باقی زمانے کی چیزیں نہ آئیں گی, صرف آپ کو سٹرکچر سمجھ آ گیا, آپ مریں گے نہیں اس سے. آپ کو مارکیٹ دھوکہ نہیں دے سکتی, میں یہ آپ کو بتا دوں. آپ نے دھوکہ تب کھانا ہے جب آپ نے بڑے ٹائم فریم کے انالیسس نہیں کرنے, یا آپ نے گریڈ کرنا ہے, یا آپ نے وداؤٹ کنفرمیشن انٹری لینی ہے. بنا کچھ دیکھے اگر آپ آگ میں چھلانگ لگائیں گے تو مرنا تو پھر طے ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ سوچ سمجھ کر کے ٹیکنیکلی ورک کریں گے تو مارکیٹ آپ کو دھوکہ نہیں دے سکتی. اور یہ اب دیکھیے, یہ آپ کے پاس ایک لیگ کے اندر کے جو چیزیں ہیں وہ کلیئر ہو گئی ہیں, ٹھیک ہے. اب یہاں سے بائی کیسے کرنا ہے اور یہاں سے سیل کیسے کرنا ہے, اب ہم اس کے اوپر جائیں گے. سب سے پہلے تو ہم نے ایک لیگ ریفائن کرنی ہے جو فریش لیگ ہے ہماری, امپلسو ویو ہے. امپلسو ویو آپ نے ریفائن کرنی ہے. اب اس امپلسو ویو کے اندر جو کریکٹو ویو آ رہی ہے جس نے ری جوائننگ کرانی ہے, اب آپ نے اس کو دیکھنا ہے. اب آپ نے اگر یہاں دیکھا تو یہاں پر آپ کے پاس ایک سٹرکچر پڑا ہے کہ اس کے اندر یہ جو کینڈل ہے اس میں فیئر ویلیو گیپ آ گیا. فیئر ویلیو گیپ پڑھ چکے ہیں ہم لوگ, ٹھیک ہے جی. تو اگر یہ فیئر ویلیو گیپ ہے تو ڈیفینیٹلی اس گیپ نے اپنے آپ کو فل تو کرنا ہی کرنا ہے. اب اگر یہاں دیکھیں تو یہاں پر بھی فیئر ویلیو گیپ تھا جو اس دن یہ پلے ہوا ہے,
ये ऊपर गई है ना, ये कैंडल हम 62 से सेल करके लेके आए हैं, ये पूरे पिछले वीक की हिस्ट्री है, मैं आपके साथ अभी इंशाल्लाह शेयर करूंगा। मैंने यहाँ से सारी सेलिंग और बाइंग की हुई है, ठीक है जी। अच्छा, अब यहाँ से मैं इसको सेल करके लेके आया हूँ टॉप से, अभी तक मेरी ट्रेड होल्ड है, यहाँ से लेके यहाँ तक ट्रेड्स होल्ड है सेलिंग की। अच्छा, अब यहाँ से भी दोबारा मैंने सेलिंग करवाई, 65-75 के एरिया से मैंने इसकी सेलिंग करवाई, 62 से हमने इसको जो है ना, यहाँ पर हमारा एक, इसको हम बोलते हैं BPR, याद है BPR? मैंने रिसेंटली बात की थी BPR पे, बैलेंस्ड ब्रेकर ब्लॉक बैलेंस्ड प्राइस रेंज के बारे में बताया, इन्वर्जन बताई थी, फेयर वैल्यू गैप की इन्वर्जन बताई थी। अगर कोई एक कैंडल अपने पिछले हाई को तोड़ के एक न्यू हाई के लिए आगे कैंडल लगाती है स्ट्रक्चर में आगे बढ़ने के लिए, लेकिन उसकी अगली ही कैंडल वापस आ जाती है, उसे हम क्या बोलते हैं? रेल ट्रैक। याद है? यहाँ देखिए ये रेल ट्रैक लगा है कि नहीं लगा? ये तो मैंने आपको ये बताया था कि अब ये देखिए इस कैंडल में ग्रीन में फेयर वैल्यू गैप है, इस कैंडल में ये सारी फेयर वैल्यू गैप है ना, इसमें सेलर तो नहीं थे ना। अब यहाँ पर सेलर आगे यहाँ से बाय जाना चाहिए था ना मार्केट को, लेकिन मार्केट ने क्या किया? कॉन्सिक्वेंस लेवल से गई है कि नहीं ऊपर? अब यहाँ से मैं इसको मार्क करता हूँ जी, चले देखते हैं अभी। ये आपका लेवल है जी, ये कैंडल बाद में लगी है आपकी, ये वाली कैंडल फुलफिल करने के लिए बाद में लगी है, ठीक है। ये देखिए कॉन्सिक्वेंस लेवल का हमने क्या पढ़ा था जी, को बता सकता है मुझे? कॉन्सिक्वेंस लेवल पर क्या होगा? स्टार्ट, फिल और कॉन्सिक्वेंस मिड लेवल, यानी जिसको हम प्रीमियम, डिस्काउंट और इक्विलिब्रियम बोलते हैं। एक कैंडल के 3 हिस्से हैं। अब इस बेस के हमारे 3 हिस्से थे, जिसको हमने फेयर वैल्यू गैप के अंदर बोलते हैं जी, फिल जोन है, स्टार्टिंग जोन है और ये कॉन्सिक्वेंस लेवल है। तो मैंने आपको ये बताया था कि फिल जोन से स्टार्ट जोन से मार्केट बाय जा सकती है, या वो कॉन्सिक्वेंस लेवल को ब्रेक किए बगैर कॉन्सिक्वेंस लेवल के ऊपर कैंडल क्लोज होनी चाहिए, बेशक नीचे विक लग जाए, लेकिन अगर कॉन्सिक्वेंस लेवल के विक के उस लेवल से नीचे क्लोजिंग हो गई है तो फिर वो हमारे लिए इनवैलिड है, हम उसको ट्रेड नहीं करेंगे। अगर वो ट्रेड मूव कर भी गई तो इतनी ज़्यादा वैल्यू नहीं करती, वो जल्दी नीचे गिर जाती है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या हुआ, उसने कॉन्सिक्वेंस लेवल को हिट किया, नीचे क्लोजिंग दी, या वो पहले निकल गया? उसने कॉन्सिक्वेंस लेवल को नहीं रिस्पेक्ट दी और वो BPR क्रिएट कर दिया, उसने इन्वर्जन क्रिएट कर दी, वहाँ से बाय जाना था, सेल आ गई, यानी कि इस फेयर वैल्यू गैप को उसने सेल के फेयर वैल्यू गैप में कन्वर्ट कर दिया। इसको हम BC और CB बोलते हैं, ये बातें याद है? मैंने प्रीवियस में बताया था। तो ये आपकी BC थी, अब ये शिफ्ट हो गई CB में आ गई। अब हमने क्या देखना है, अब वही कैंडल, अब ये कैंडल आपकी जो रेड वाली कैंडल है, अब हम इसके ऊपर जाएंगे और इसको मार्क करेंगे, और जो इसके कॉन्सिक्वेंस लेवल से जाके हम फिर से ट्रेंड डिफाइन करेंगे। तो क्या यहाँ से ट्रेड आई नीचे कि नहीं आई? आई है ना। तो उसको देखिए, उसने कॉन्सिक्वेंस लेवल को जाके हिट किया, वहाँ से मार्केट ने रिजेक्शन दी और नीचे आके क्लोजिंग दे दी, दोबारा उसको रीवैलिड की और मार्केट क्रैश हो गई। हुआ ना जी ऐसा ये, ठीक है। तो इसको जो है हम फेयर वैल्यू गैप के लिहाज से अब सेल करेंगे यहाँ से। तो ये मैंने सेलिंग की सारी, ये इलेक्शन डे की बात है, जिस दिन आपका ट्रंप जीता है ना, ये मार्केट इलेक्शन डे की, और बड़ी ज़बरदस्त ये मैंने ना सारी ट्रेड, मैंने तो बल्कि पिछले वीक से बैठा हुआ था। मैंने शायद पिछली बार आपको जो प्रोफाइल होती है, जो डेली प्रोफाइल ICT की जो प्रोफाइल है, वो भी देखनी मैं कुछ हद तक बता के गया था आपको पिछली बार में। खैर बहरहाल, इसमें ये जो आपका लेवल है, इसके मुताबिक अब मार्केट को यहाँ से, अब ये आपके पास फेयर वैल्यू गैप है जी, अभी भी वैलिड, ये कुछ बाकी पड़ा हुआ है, अभी भी सारा नहीं प्ले हुआ। यहाँ से ये इतना एरिया फेयर वैल्यू गैप का भी आपके पास पड़ा हुआ है। मे बी अभी नेक्स्ट में यहाँ से हमें ट्रेड फिर से मिले। अब ये स्मॉलर टाइम फ्रेम में और बड़े अच्छे तरीके से ये विजन में आपको नजर आएंगे। अभी अब नेक्स्ट टारगेट पहले मार्केट ने सेल में दिया हमें
क्योंकि ऊपर से तो वो हमारा लेवल ब्रेक कर चुकी थी ना, पहली बेस आपकी ब्रेक हो गई, तो जो रैली बेस रैली थी वो अब ड्रॉप बेस ड्रॉप में शिफ्ट हो चुकी थी। तो ड्रॉप बेस ड्रॉप से हमने अब करना था सेल। तो ये रिसेंटली जो फ्राइडे को हमने यहाँ से ये कैंडल में सेल किया इसे। नीचे चूंकि रैली बेस रैली थी तो मार्केट ने अब क्या करना था, मार्केट ने इस लेवल को अप्रोच करने के लिए, ये हमारा कौन सा लेवल है, मिड लेवल है स्ट्रक्चर का, 1-2 का मिड लेवल है, यानी 2 कैंडल रिट्रेसमेंट से ज़्यादा यहाँ पे 78 के राउंड अबाउट आई है मार्केट। और इसको मैंने फिबोनाची लगा के भी शायद पिछली बार किया होगा, मैंने आपको यहाँ पर ऐसे बताया था कि यहाँ से हम फिबोनाची लगाते हैं, इसके हाई से ऐसे लो से हाई की तरफ जाएंगे और इसमें परसेंटेज ढूंढते हैं, और जो ज़्यादा इसमें प्रेफरेबल परसेंटेज है वो 38 से लेके 78 का एरिया है। इतने परसेंट मार्केट अगर वापस आती है तो इन जगहों से हम अब डिस्काउंट में आ चुकी है ये, और वहाँ से 50 से नीचे आपका डिस्काउंट है, 50 से ऊपर आपका प्रीमियम है, तो 50 के करीब आती है तो वहाँ से हम बाय देखेंगे। तो अगर यहाँ पर आप देखें तो 50 का लेवल आपका कौन सा लेवल है, ये वाला, हाँ जी, आपका इक्विलिब्रियम 50 हो गया, यहाँ पर देखें ऐसा नहीं हुआ, उसका 50% हो गया। और यहाँ पर अगर देखें तो ये आई है 78, ये लगे हुए हैं इसके नाम, कोशिश करते हैं इसको, हाँ जी, अब नाम पढ़ने से आसान हो जाएगा ये, ठीक है। ये देखिए ना गिनती लिखी हुई है 23, 38, 50, 61, 78, ये सारे। तो यहाँ पर कहाँ से आई मार्केट वापस, आपके 78 पर आ गई, बल्कि 78 से भी थोड़ी सी वीक नीचे उस दिन लिक्विडिटी उठा गई थी नीचे से। अब यहाँ से हमें ये तो क्लियर है कि जी हमने यहाँ पर आके बाय रिफाइन करनी है। अब बाय रिफाइन करने के लिए हम यहाँ पर क्या क्या चीज़ों को देखेंगे, हम देखेंगे ऑर्डर ब्लॉक को, हम देखेंगे फेयर वैल्यू गैप को, यहाँ हमें मिलता है। तो यहाँ पर आपके पास वीकली भी ऑर्डर ब्लॉक पड़ा है, डेली भी ऑर्डर ब्लॉक पड़ा है, ये ऑर्डर ब्लॉक था जो आपका प्ले हुआ। और इसमें अगर आप देखें तो ये जो ऑर्डर ब्लॉक प्ले होके गया यहाँ ये था, ये आपके पास FVG था, इसमें ये वाला, और जैसे ही मार्केट इसे टैग करती है मार्केट बाय हो जाती है। अच्छा, अब बाय हमने कैसे बाय बैठना है, हमें भी तो फाइनल होगा ना भी हमने बाय बैठना है, अब तो कैसे बैठ, जब ऐसे लेवल पर मार्केट आ जाती है, अब आपने क्या करना है, अगर आपके पास डेली का टाइम फ्रेम है तो कम से कम आपने उसको 5 मिनट में तो शिफ्ट करना ही करना है, ठीक है। उससे ज़्यादा कम आता है 3 मिनट या 1 मिनट का स्ट्रक्चर होता है। अब आप उसमें चले जाएंगे। अब जब आप उस एरिए पे जाएंगे तो फिर क्या करना है, आपने वहाँ पर मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट देखना है। याद है MSS, चेंज ऑफ करैक्टर, मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट। जब आपका मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट करती है ना, अब वो केस नंबर 1 भी लगा सकती है, केस नंबर 2 भी लगा सकती है। ये याद है केस नंबर 1 और 2 सबको? नहीं याद? जहाँ से चेंज होती है सारा। देखिए केस नंबर जो 1 है ना आपका, उसमें क्या करेगी मार्केट स्ट्रक्चर में कि फॉर एग्जांपल अगर मार्केट सेल आ रही थी, इस तरह से करते हुए सेल आ रही थी ये, अब यहाँ से सीधी एक लेग जाए और इस लेवल को ब्रेक कर दे और फिर नीचे आके इधर से बाय हो। अब बाइंग के लिए कितने जोन हमने देखने, एक जोन हमारा क्विक वाला है, ये हमारा प्रीमियम में काउंट हो जाता है तकरीबन, तो इसमें से हम कम रेफर करते हैं इसको। दूसरा ये मीडियम 2 कैंडल रिट्रेसमेंट, और ये आपका डीप। तो मार्केट इन 3 लेवल में से कहीं से भी बाय होगी, ठीक है। तो हमने यहाँ वाली नॉर्मलियों को ज़्यादा, इस आपके जो प्रीवियस प्रीमियम है उसके जो नीचे वाला जोन है, जो बाय जोन है, हमने यहाँ से ट्रेंड रिफाइन करनी है और एनी टाइम फ्रेम ऐसा ही करना है। अगर आप यहाँ पर मुझे बताएं तो ये जो लेग लगी है कहाँ तक आई मार्केट आपकी, इसी जगह पर आई ना, यहाँ से बाय हुई है। अब इसमें हमने देखा कि यहाँ पर बाय करने के लिए हमने पोजीशन हमें कौन सी चाहिए, अब यहाँ पोजीशन मिल गई। अब पोजीशन मिलने के बाद अब नेक्स्ट जो हमारा अमल है वो है हमारे लिए स्मॉलर टाइम फ्रेम में उस जगह पर, उस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन को हम देख रहे हैं, फॉर एग्जांपल बाय साइड को देख रहे हैं, तो बाय साइड की डायरेक्शन में ब्रेकआउट हो स्मॉलर टाइम फ्रेम में,
मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट करे, और उसमें मैंने आपको बताया था कि लिक्विडिटी उठाए, बाय साइड सेल साइड की लिक्विडिटी उठेगी। पहले अगर आपकी सेल साइड की लिक्विडिटी उठती है तो वो नीचे डिप करेगी और फिर अपने स्ट्रक्चर के अंदर आ जाएगी। तो यहाँ पर अभी हम आगे चलते हैं स्मॉलर टाइम फ्रेम के ऊपर। तो मैं पहले आपको यहाँ पर 15 मिनट का टाइम फ्रेम दिखाता हूँ जी। तो ये रहा हमारा 15 मिनट का टाइम फ्रेम। जी अब ये हो गया जी आपके पास 15 मिनट का टाइम फ्रेम इस जगह पर। 15 मिनट में पहले दिन रात को ये वेडनेसडे की रात को मार्केट जब क्रैश होती है इलेक्शन डे में, तो यहाँ पर हमें ये मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट करवाती है। ठीक है जी। और ये मार्केट स्ट्रक्चर कैसे शिफ्ट हुआ है, ये आपके छोटे टाइम फ्रेम में ये एक हाई था जिसे मैंने अभी बोला शॉर्ट टर्म हाई, शॉर्ट टर्म लो वगैरह। तो अब छोटे टाइम फ्रेम में अब हम चले जाते हैं। तो यहाँ पर हमने ये देखना है कि क्या इसको लेग ने ब्रेक किया। तो देखिए एक ही लेग ने नहीं ब्रेक कर दिया, इसको कर दिया है ना। अब इस एक ही लेग के ब्रेक के बाद यहाँ से मार्केट को बाय जाना चाहिए था। तो ये था ना आपका इंटरमीडिएट, इसका मीडियम लेवल यही था ना, 2 कैंडल रिट्रेसमेंट वाला। तो यहाँ से क्या बाय हुई कि नहीं हुई? बाय हुई है ना। आपको टारगेट दे गई है, ऊपर वाले ऑर्डर ब्लॉक तक दे गई है, लेकिन 1 लगा है, 2 3 नहीं लगा भाई। ऐसा ही हुआ ना, 1 लग गया है, 2 3 नहीं हुआ। तो आपकी ये ट्रेड प्रेफरेबल बाय के लिए तो नहीं थी ना फिर। ऐसा ही हुआ ना। अब आती है क्या करती है मार्केट ने, अब यहाँ पर जो मेन काम किया वो क्या किया है, ये इसको मैं लगाता हूँ, ये आपकी सेल साइड की लिक्विडिटी, ये बाय साइड की लिक्विडिटी, दोनों उठी हैं कि नहीं उठी? उठ गई है ना। अब इसके मुताबिक अब मार्केट का ये मैंने आपको बताया था कि अगर बॉटम वाली लिक्विडिटी उठा के मार्केट नीचे से दोबारा स्ट्रक्चर के अंदर आ जाए तो वहाँ से काउंट करो 1 2 3 और उसके 4 से आप एंट्री ले लो। ये बात याद है सबको? ऐसा प्ले हुई है, मार्केट बाय गई है, ऐसा ही गई है ना बाय। उसने लिक्विडिटी उठाई, स्ट्रक्चर के अंदर आ गई, चेंज ऑफ करैक्टर बाद में किया उसने। ठीक है। अब यहाँ जो चेंज ऑफ करैक्टर हुआ है इसके मुताबिक आप मुझे ये बताइएगा कि क्या मार्केट सच्ची है, यहाँ से बाय होनी चाहिए थी मार्केट की नहीं होनी चाहिए? अब ये बेस बनाई है ना वहाँ पर उसने, ये बेस बन गई ना आपकी ये वाली। तो यहाँ से बाय हुई है कि नहीं, हकीकत में बाय हुई है कि नहीं? तो ये क्या था हमारा इस टाइम फ्रेम का इक्विलिब्रियम। अब हमने इसके बाद पढ़ा था एंडोर्समेंट, एंडोर्समेंट हो। अब यहाँ एंडोर्समेंट होगी, इसके लो को उठाएंगे ये लोग, और मार्केट अब हमने आगे पढ़ा था मेडिकेशन एरिया में आएगी, इक्विलिब्रियम से नीचे आएगी। तो इक्विलिब्रियम से नीचे कौन सा लेवल है जी? ये सारा लेवल इक्विलिब्रियम के नीचे का है। अब आपने इसमें देखना है कि ये मेडिकेटेड हो गया कि नहीं। ये आपका फेयर वैल्यू के मेडिकेटेड है, ये वाला फेयर वैल्यू का मेडिकेटेड है, ये वाला, अब ये वाला फेयर वैल्यू का भी इतना मेडिकेटेड। अब आपके पास इतना एरिया बाकी पड़ा हुआ है ये। अब इसको मैं साथ में ऑर्डर ब्लॉक को भी ऐड कर देता हूँ, ये हो गया जी। अब इस एरिया के अंदर जब मार्केट आएगी ना तो ये आपको बाय की ट्रेड देगी जी, इस एरिया से। अब ये एरिया हमारे लिए क्या कहलाएगा, डिस्काउंट या प्रीमियम? डिस्काउंट। अब यहाँ आके मार्केट जब टैग करेगी कल, तो हमने यहाँ पर इसमें छोटे टाइम फ्रेम में, अब हम चले जाएंगे 1 मिनट में। तो 1 मिनट में यहाँ पर हमें 1 2 3 4 की फॉर्मेशन मिलेगी, यानी मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट करेगी, सेल साइड बाय साइड की लिक्विडिटी उठाएगी, तो फिर हम इसको ट्रेंड में बाय करेंगे। तो ये जो ऊपर वाली अब बेस होगी फिर आपकी वो फेल हो जाएगी। जैसे अभी यहाँ पर देखें तो ये बेस बनी थी आपका सेल साइड के लिए 1 2 3 लगा है, ये 1 लगा, ये 2 लगा, अब ये नीचे 3 लग रहा है। ऐसे ही कल को एक यहाँ तक आके ये वापस 4 लगाएगी, यहाँ आपको 5 देगी, यहाँ कंप्लीट करके यहाँ से 1 2 3 4 5 ऊपर की तरफ चले जाएगी। और अगर मार्केट ने बाय नहीं होना, ये बेस आपकी टूट जाएगी और आपने कंटिन्यू सेल में रहना है। ठीक है। जब ये टूट जाए फिर आपके पास कंफर्मेशन होगी कि एग्जैक्टली अब हम सेलर हो गए, अब हमने सेल की तरफ जाना है। और उसका टारगेट क्या होगा, आपके डेली की लेग का लो। ठीक है।
پھر مارکیٹ کیا کر سکتی ہے، آپ کے ڈیلی کے لیگ کی لو اٹھائے گی، اس کی لیکوڈیٹی اٹھائے گی، وہاں انڈورسمنٹ کرے گی اور دوبارہ اسٹرکچر ویلڈ کر کے پھر بائی جا سکتی ہے۔ جب تک ڈیلی کا چینج آف کریکٹر فائنل نہیں ہو جاتا ہم اس کو بائی دیکھیں گے، ہم سیل نہیں کریں گے گولڈ کو۔ لانگ ٹرم میں بائی دیکھیں گے، سیل نہیں کریں گے۔ اگر وہ چینج آف کریکٹر کر جاتی ہے تو ہم پھر جب مارکیٹ اسٹرکچر میں دوبارہ واپس جائے گی میڈیم زون پر، وہاں میڈیم زون سے یا پریمیم سے سیل دیکھیں گے، ہم ڈسکاؤنٹ سے سیل نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو اب اس کے مطابق کل کی جو آپ کی بنتی ہے وہ یہاں تک مارکیٹ کی سیلنگ ہے، اور اس جگہ پر آپ کو چھوٹے ٹائم فریم پہ یعنی 1 منٹ یا 3 منٹ کے ٹائم فریم پہ یہاں 1 2 3 اسٹرکچر بریک ہو تو پھر آپ نے بائی کرنا ہے، اور اس بائی کا ٹارگٹ اب کے بعد جو ہے آپ کا 70 کے قریب ہوگا۔ پہلے آپ کے پاس 60 والا لیول جو میں نے ابھی آپ کو بتایا، جہاں سے پریویس ڈے کی کینڈل گر کے آرڈر بلاک بنا ہے، جو آپ کی ڈراپ بنی ہے، پہلا ٹارگٹ وہ ہوگا۔ اب یہ ایک بار پلے ہو گیا، 2 بار ہو، 3 بار ہو، چھوٹا چھوٹا پلے ہوگا، جس کو میں نے آپ کو بولا کہ اگر کسی دیوار کو توڑنا ہے تو بار بار اٹیمپٹس کی جاتی ہیں، تو پہلے اس کے باہری دروازے کو شروع کیا جاتا ہے، پھر انٹرنل اور پھر ایٹ دی اینڈ وہ بریک ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے وہاں پر اس کو دیکھنا ہوتا ہے۔ تو یہ ہیں آپ کے ملٹی ٹائم فریم انالیسس کرنے کے طریقے۔ اب اس کے اندر چونکہ میں نے باقی چیزیں نہیں پڑھائی ہیں، فیئر ویلیو گیپس کے علاوہ اگر میں نے آپ کو اچھے طریقے سے آرڈر بلاک بنایا ہوتا تو میں وہ بھی اس میں ایڈ کرتا۔ ابھی میں نے آپ کو آرڈر بلاک پڑھا دینے ہیں، اس کے بعد پھر ہم جائیں گے والیوم کی طرف۔ تو یہ ہمارے سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کے جو کنسیپٹ ہیں وہ اس کے اندر کلیئر ہوتے جائیں گے اور ہم آگے بڑھتے جائیں گے۔ ٹھیک ہے جی؟ تو اس طرح سے جو آپ نے انالیسس کرنا ہے ملٹی ٹائم فریم انالیسس، اس میں سب سے پہلے بگر ٹائم فریم کی پکچر دیکھنی ہے، اس میں سے پیوٹس ڈیفائن کرنے ہیں، فیئر ویلیو گیپ سے جو فیئر ویلیو گیپ ہے وہ بھی آپ کا پیوٹ ہی ہے۔ ٹھیک ہے جی؟ وہ ریفائن کر کے نکالنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کے نیکسٹ لیول کی طرف بڑھنا ہے۔ اب نیکسٹ لیول ہمارے پاس کیا ہوگا؟ اسمالر ٹائم فریم۔ تو اسمالر ٹائم فریم پہ اگر مارکیٹ آپ دیکھیں، مارکیٹ سیل آ رہی ہے اور آپ کی مارکیٹ آپ بول رہے ہیں بائی جا رہی ہے، تو اس کے سیل آنے کا مقصد کیا ہے؟ اس کے سیل آنے کا مقصد ہے میٹیگیشن کرنا، میٹیگیٹ ہونا اس بیس کے اوپر آ کے۔ تو وہ جیسے ہی اس ریلی پہ، اس ریلی کے اوپر سے جتنی مرضی ڈراپ بیس ڈراپ بناتی ہے۔ اب اگر آپ یہاں سے دیکھیں نا اسٹرکچر کو، تو چھوٹے ٹائم فریم میں ہائی لو، لوور ہائی لوور لو، لوور ہائی لوور لو لگ رہا ہے، لیکن اگر بڑے ٹائم فریم میں دیکھیں تو صرف لیگس آ رہی ہے کینڈل کی۔ ایسے ہی ہو رہا ہے نا؟ تو وہ لیگ یہاں تک آئی جہاں تک اس کو ٹارگٹ چاہیے تھا، وہاں آئی ہے، اس نے ہٹ کیا، اور اگر وہ اس نے ہٹ کیا یہیں سے نکلنا تھا۔ اب یہاں پر آپ کو کیا کرے گا، جب یہ کل مارکیٹ ادھر آئے گی تو آپ کے پاس یہ ہیڈ اینڈ شولڈر کریٹ ہوگا۔ ٹھیک ہے؟ یہ آپ کے پاس ہیڈ اینڈ شولڈر کریٹ ہوگا، اور پھر مارکیٹ یہاں سے بائی۔ میں یہاں پر آپ کو نا اس پہ ہیڈ اینڈ شولڈر لگا کے بھی دیتا ہوں۔ پہلے اس کا نا دیکھتے ہیں ہم لوگ، یہ فیب اس کی کینسل کر دیتے ہیں، اور پھر میں آپ کو بھی لگا کے دیتا ہوں۔ یہ میں نے ختم کر دیا۔ اچھا، اب یہاں سے لیتا ہوں، یہاں سے یہ لیگ آئی ہے جی نیچے، اسی جگہ پر دیکھیں یہ ہو گیا، یہ واپس گئی ہے اتنی، یہ ہو گیا، اب یہ نیچے آئی ہے پھر سے، یہ ہو گیا، اب یہ یہاں چلی گئی ہے، یہ ہو گیا، اب یہ آتی ہے نیچے یہاں پر۔ ٹھیک ہے جی؟ تو ایسے یہ آپ کی بائنگ ہو گئی جی۔ ایک شولڈر آپ کا یہ ہو گیا، ایک شولڈر یہ ہو گیا، اور یہ ہیڈ ہو گیا۔ اوکے؟ تو اس طرح سے یہ آپ کا ہیڈ اینڈ شولڈر۔ اب یہ یہاں پر چونکہ بڑا ہے اس لیے یہاں پر اس نے کلر مینشن نہیں کیا، نہیں تو یہ ایسے کریں گے نا، یہ دیکھیں ابھی میں نے جیسے اس کو نیچے لے کے آیا، یہ برابر میں یہاں تک رکھ کے نا ایسا ہیڈ اینڈ شولڈر شو کرواتے ہیں، یہ والا۔ ٹھیک ہے؟ لیکن ہمارے پاس یہ ہیڈ اینڈ شولڈر نہیں بنا، ہمارے پاس تو یہ بنا ہے چینج آف کریکٹر والا، تو ہم اس کو مارکیٹ اسٹرکچر شفٹ والے کو ایسے کاؤنٹ کرتے ہیں، کوئی بڑی بات نہیں ہے یہ ہمارے لیے۔ ٹھیک ہے؟ تو اس چیز کو جو ہے نا آپ لوگوں نے اب دھیان میں رکھنا ہے۔ میں اسے بھی اب ڈیلیٹ کرتا ہوں، اور اب آپ کو یہ سمجھ آ گئی کہ یہ ایریے کے اندر ہمارا ٹارگٹ ہے۔ اب اس ایریے میں جو موسٹ پریفریبل ہے
یہ والا آپ کا پلے ہو گیا یہ والا ایریا، ایسا ہی ہے جی، یعنی اس کینڈل کا یہ جو مڈ پوائنٹ ہے یہ پلے ہو چکا، تو اب اس کا رہ گیا لو پوائنٹ. اب اس کا لو ہے، اس کا ہائی ہے، اور اس کینڈل کے مطابق اس میں فیئر ویلیو گیپ ہے، یہ جو میں نے ابھی مارک کیا یہ والا ایریا دیکھیں. اب اس جگہ پر جب مارکیٹ آئے گی ہم یہاں پر اس کو بریک آف اسٹرکچر دیکھیں گے اپ سائڈ کے لیے، اور جیسے ہی ہمیں بریک آف اسٹرکچر ملے تو ہم اس کے نیچے مڈ زون سے نیچے آئے، مڈ زون کے قریب آئے، وہاں سے ہم اس کو بائی کریں. اس طرح سے ہماری گولڈ کی ٹریڈ پائی جائے گی. اگر اس کو خدا نخواستہ وہ بریک کرتا تو یہاں تک تو وہ اس کا حق ہے آنا. اب یہ میڈیم ہے تو یہ ڈیپ ہے نا، تو یہاں تک ہم اس کو لے کے آئیں گے سیل میں. اگر اس نے ہمارا پیٹرن فیل کیا تو یہاں پر آتی ہے تو ہم پھر 1 2 3 سے بائی دیکھیں گے. لیکن اگر وہ اس ایریے کو بریک کر جاتی ہے، اب ہم کیا کریں گے کہ یہی لیگ جو ہمارے لیے کام کر رہی تھی بائی سائڈ کے لیے، اگر یہ نیچے بریک ہو جاتی تو اب اس لیگ کے ہم نے 3 اسے کرنے، ایک یہاں سے اس جگہ پر 2 اور اس جگہ تک 3. ایسے کلیئر ہو گیا جی. تو یہ آپ کے اب سیل سائڈ میں آپ دیکھیں گے، پھر اس کو بائی سائڈ میں نہیں دیکھیں. اگر یہ آپ کی جو لیکوڈیٹی پریویس ڈیز نے اٹھائی ہے یہ بریک کر دے نیچے کی طرف تو پھر آپ کا ٹرینڈ سیل میں ہوگا. ٹھیک ہو گیا. تو اس طرح سے ہم اس کو لے کے چلتے ہیں جی. ابھی مجھے امید ہے کہ میں نے یہاں پر نا ساری چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں. اب اس کے بعد میں یہاں پر جی، اب اس میں اگر آپ اسٹرکچرلی دیکھیں تو مارکیٹ نے کیا کیا، یہاں یہ مجھے ٹرینڈ میں بتا رہی ہے کہ مارکیٹ نے سیل آنا ہے، اور یہاں یہ بتا رہی ہے کہ اس میں الٹرا ہائی والیوم آ گیا اور مارکیٹ نے گرنا ہے. اب کہاں سے گری مارکیٹ؟ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں پچھلے گیپ سے، ایسا ہی ہوا. اب یہ آپ کے پاس یہ شارٹ ٹرمز لو ہیں، یہ جتنے بھی ہیں یہ شارٹ ٹرم ہائی ہیں، یہ انٹرمیڈیٹ ہے یہ والا. ٹھیک ہے، اس نے اس کی لیکوڈیٹی اٹھائی انٹرمیڈیٹ اور نیچے آنا شروع ہو گیا. اچھا، اب یہاں اگر آپ دیکھیں تو اس نے اس کو بریک کر دیا، یعنی اب کون سی لیگ ہے نہیں ہو آپ کے پاس، یہ والی لیگ ہے. اب ہم نے کیسے سیل ڈھونڈنا ہے؟ ہم نے اس ایریے سے سیل ڈھونڈنا ہے. ایسا ہی ہے جی. اب مارکیٹ یہاں گئی اور مارکیٹ یہاں سے سیل ہوتی ہے، اس ایریے تک آتی ہے، پھر اس کو بریک کرتی ہے، پھر اس کو ایسے ہٹ کرتی ہے 75 کے ایریے کو نیوز میں، اور پھر گرتی ہے. تو یہ سارے اسٹرکچر میں نے آلریڈی سب کو بتا دیے، اور یہ بھی ہائی لائٹ کر دیا کہ اس کے اندر والیوم آ گیا ہے سیل کے لیے. اچھا جی، اب اس کے بعد اگلی کینڈل آتی ہے، تو جیسے جیسے وہاں پر وہ جو کچھ ہو رہا تھا ہم اس کے اوپر بات کرتے گئے. اب نیچے سے دیکھیں، ہم نے پہلے بائنگ اٹھائی، اس کی اس لیول پر لے کے گئے جو باٹم پر آئی تھی، اور باٹم سے یہ والا ایریا جو میں ابھی بات کر رہا ہوں کہ یہاں سے ہم نے اس کو سیل کرنا ہے. اب آتے ہیں جی نیکسٹ ویژن پہ اس کے. تو یہ جن نے میرے ساتھ اس ٹارگٹ تک، یہ ٹارگٹ ہمارا ہٹ ہوا ہے، یہ ٹارگٹ ہٹ کی ٹریڈیں ہم نے بک کی ہیں بائی کی. اب جیسے ہی وہاں گئی تو ہم نے کیا کیا، سیل کر دیا. ٹھیک ہے، اب یہ ہماری سیلنگ سٹارٹ ہو گئی. دیکھیں ویسے ہی لکھا ہوا میں نے، یہ آئی ڈی ایم ہو گیا، مارکیٹ اسٹرکچر شفٹ ہو گیا تھا. آئی ڈی ایم مارکیٹ آپ کے ایم پی ایل لیول یاد ہے سب کو، ایم پی ایل لیول میکسیمم پین لیول کے بارے میں نے بتایا تھا آپ کو. ہنک مین کے بارے میں نے بتایا تھا ایک دن آپ کو، کبڑا آدمی نہیں پڑھا ابھی؟ چلیں، یہ تو بتایا کہ میڈیم تک جا کے سیل ہوگی، تو یہ میڈیم تک آئی ہے دیکھیں، اور وہاں سے مارکیٹ سیل ہوتی ہے. اچھا، اب آگے میں نے یہاں پر کیا اسٹرکچر بنایا کہ یہاں سے ہم نے اس کو بائی کرنا ہے، اور یہ کون سی سائڈ کا ہے جی، بائی سائڈ کے لیے. یہاں دیکھیں مارکیٹ اسٹرکچر شفٹ کیا اس نے. ٹھیک ہے، اور ہم یہاں سے اس کو بائی کرنے والے ہیں. اب آگے آتے ہیں جی، تو یہ دیکھیں وہیں سے میں نے بائی کیا، مارکیٹ جا رہی ہے بائی. اچھا جی، اب یہ بیس میں نے آپ کو ایسے ہی ایگزیکٹلی پڑھائی ہے نا کہ اس بیس پر آئے گی تو ہم بائی کریں گے. تو یہ ہمارا کون سا ہے، ڈسکاؤنٹ ایریا. تو ڈسکاؤنٹ سے میں نے اس کی بائنگ کی، اور میرا یہ پہلا ٹی پی تھا، اور الحمدللہ اس نے دونوں ٹی پی مجھے دیے. یہ آگے دیکھیں، یہ میری اس میں پروگرس ہے سیل میں، اور ابھی بائی کی بھی آپ کو نظر آتی.
تو اس طرح سے یہ اسٹرکچر. اب یہ آپ اسٹرکچر دیکھ رہے ہیں, یہ والا بڑا ٹائم فریم ہے, یہ 1 آور میں میں نے یہاں ہائی لائٹ کر دیا کہ بھائی مارکیٹ اوپر تو جا رہی ہے لیکن نہیں جا پائے گی, مارکیٹ نے گرنا ہے. اور یہاں سے لے کر کے میری یہ پہلا ٹی پی یہ تھا, دوسرا ٹی پی میری یہ بیس ہے. دیکھیں میں بیس کو ہی میں نے ٹی پی بنایا ہوا ہے نا, یہاں پر بھی بیس کے ہائی کو ٹی پی بنایا, اس کے لو کو یہاں سے بیس پہ ٹی پی بنایا, اور اس کے بعد میرا لاسٹ اگلا لیول ہے یہ والا ہے. لیکن باہر کیف وہ ابھی اس جگہ پہ گھوم رہی ہے. اچھا تو یہ ہمارے ٹی پیز تھے. اب یہاں دیکھیں میں نے پھر ان کو ٹریڈ کیا ہے, اور یہ جو ایریا میں نے ابھی وہاں پر ہائی لائٹ کیا تھا, یہ وہ ایریا دیکھیں وہاں تک گیا ہے کہ نہیں پلے ہو کے, کتنی زیادہ بائنگ ڈالی ہوئی ہے اس میں نے. ایسے ہی ہے نا جی. اب میں 1 منٹ میں چلا گیا تھا, میں نے وہاں پر بائنگ ڈالنی شروع کر دی, میرے پاس وہاں پر کنفرمیشن تھی. تو یہاں دیکھیں وہی ٹارگٹ آپ کا پورا ہٹ ہوا ہے کہ نہیں ہوا. یہ انٹرنل رہ گیا, ایکسٹرنل پہ جاتی ہے, مارکیٹ گر جاتی ہے. ٹھیک ہے جی. اب دیکھیے ویسا ہی ہوا ہے, یہ ایریا بریک ہو کے ادھر جا کے اس فارمولے سے گر گئی. اچھا اب یہ اسی کا ہے. اب آگے وہ گرتی ہے جب, تو پھر بھی آپ کو یہ دیکھیں یہاں سٹارٹ ہو گیا, تو یہ ٹی پی 1 اور اس طرح سے آ گئی. تو یہ آپ کے پاس وہ سٹارٹنگ میں آ گئی, یہ دیکھیں گر گئی. اب ایک ایک چیز کو میں نے, اب یہاں پر یہ بائی سائڈ کے لیے چینج آف کریکٹر ہے, تو ہم نے یہاں سے بائی دیکھنا ہے اور یہاں سے مارکیٹ کو آگے دیکھتے ہیں. تو پھر مارکیٹ نے یہ دیکھیں ابھی پورا آ گیا میڈیم زون تک مارکیٹ. ٹھیک ہے, اس میں یہ والیومز وغیرہ کی بات میں ابھی نہیں کر رہا, اس میں یہاں پر کیا ہمیں کلیئرٹی مل گئی تھی. اب یہ میں نے اس کے نیچے اسٹاپ لاس رکھا, یہ دیکھیں مارکیٹ اسٹرکچر شفٹ ہو گیا نا, یہاں پر اس ہائی کو بریک کر دیا نا, شارٹ ٹرم ہائی کو مارکیٹ نے بریک کیا, مارکیٹ نیچے آئی ہے, انڈورسمنٹ کی ہے, نیچے آ کے پھر اس کو اٹھا کے نکل گئی ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیے گا. تو جب ایسے مارکیٹ وہاں پر آئی تو میں نے, اور اوپر سے میں نے سیلنگ, یہ جو آپ کے ساتھ شو ہو رہی ہے جو ٹاپ سے سیلنگ ہے, تو یہ وہ لیول تھا جہاں میں بتا رہا تھا کہ بائی کریں گے, تو یہاں سے ہم نے بائی کر دی. ٹھیک ہے جی. اور یہ اچھی خاصی ہمیں بائنگ جو ہے وہ دے کے گئی. اب میں نے یہاں پر بھی مارک کیے, تو یہ اسی طرح سے ہم آگے بڑھتے آئے ہیں, اور ہماری ٹریڈز جو ہے نا اسی طریقے سے لگتی رہی ہیں. اب یہ دیکھیں یہ ڈرائیو ہی تھی نا, اس ڈرائیو کو بھی ہم نے ٹریڈ کیا. ٹھیک ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. تو کب کیا, جب مارکیٹ نے اپنا اسٹرکچر شفٹ کیا, تو اس جگہ سے میں نے اس کو بائی کر دیا. اور دیکھیں ہائی لائٹ کی ہوئی نا ساری چیزیں, یہ ہو گیا 1 2 3 4 اور یہ 5 لگا, ایسے ہی ہوا ہے نا, یہ انٹرنل میں لگ گیا نا آپ کا. حالانکہ اس نے یہاں سے بھی اٹھایا ہے فیئر ویلیو گیپ کو, لیکن میں اس کو ڈبل کنفرمیشن میں, تو یہ آپ کا پہلا بریک آؤٹ یہ اور سیکنڈ, اس کے بعد پھر بائی. تو اب یہاں یہ بائنگ ہماری چل گئی. ہمارا جو ٹی پی تھا بڑا پاورفل ٹی پی ہے, میں نے اس میں سے اٹھایا تھا, یہ 200 پلس میں تھا, تو اوپر سے میں نے اس کو سیلنگ ڈالی. تو اس جگہ سے جو میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں یہ بی پی آر لیول, تو بی پی آر لیول سے ہم نے اس کو سیل کیا. تو یہاں پر میں ابھی آگے میں نے باقاعدہ لکھا بھی ہوا ہے کہ میں نے ٹریڈ کیوں کرتا ہوں اس کے پیچھے. تو یہ دیکھیے یہ وہی ایریا فیئر ویلیو گیپ اور یہ سارا کچھ یہ اسمالر ٹائم فریم پہ ایڈ کیے ہوئے ہیں. تو جیسے ہی وہ بی پی آر کو ٹیگ کرتی ہے میں وہاں سے اس کو سیل کرتا ہوں. ٹھیک ہو گیا. اب یہ جا رہی تھی اوپر, یہ اس کا پہلا لیول تھا اوپن ڈرائیو کا, اور یہ ہم نے کرنا تھا اسے ٹریڈ, اور اگلے دن یہ ہمیں ملتی ہے صبح وہاں پر, اور میں نے وہاں سے سیل ڈال دی اس کی. یہ ہماری پہلے کی ٹریڈیں ابھی وہاں تک پہنچی نہیں ہے, یہ چھوٹی والی ٹریڈس جو تھی, تو اس لیول کو میں نے مینشن کیا. ابھی یہ آپ کا بی پی آر اوپر پڑا ہوا ہے, یہاں یہ مارک کیا ہوا جو میں نے لیول, اب آگے آ جائے گا وہ بھی. یہ دیکھیے میں نے یہاں ہائی لائٹ کر کے بتایا کیسے کر کے ہم اس کو دیکھیں گے گرتے ہوئے. تو یہاں پر اس نے دونوں سائڈ کی جو ہے لیکوڈیٹی کلیئر کر دی تھی. اچھا یہ دیکھیں ساری ٹریڈیں اسی بیس پہ لگی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا اب اس طرح سے کریں گے تو اور زیادہ جو ہے وہ نیچے چلی جائے گی. تو ہم اس کو نا سمپل سا کرتے ہیں, ادھر آ جاتے ہیں. یہ جو بھی پریویس ڈے کی آپ کی لگی ہوئی ہے, دیکھیں اس میں مجھے $100 آ رہے ہیں ابھی, جو میری ہولڈ ہے ٹریڈیں, جو میں نے باقی بک کر لی ہوئی ہیں. میں اس کو 2 طریقے سے ٹریڈ کرتا ہوں, کچھ میں ہولڈ کرتا ہوں اور کچھ میں جو ہے بک کر لیتا ہوں. اب چونکہ میرے مائنڈ میں یہ ہے کہ اس نے اور ابھی نیچے گرنا ہے, سو اس لیے جو میں اس کو ہولڈ کر کے بیٹھا ہوں ابھی. اب یہاں پر آپ دیکھیں تو جیسے میں نے بتایا آپ کو, میں نے ویسے ہی ٹریڈ کیا ہے کہ نہیں. یہاں اس فیئر ویلیو گیپ سے ہم نے اس کو سیل کرنا تھا, ایسا ہی ہے نا. اب یہاں پر دیکھیں چینج آف کریکٹر ہوا ہے اس کو توڑ کے, تو یہ میڈیم لیول تھا, کانسیکوینس لیول تھا اس کا, یہ کانسیکوینس سے ڈگی گری اور وہاں پہ ٹریڈ لگی ہوئی ہے میری. تو اس طرح سے ہم نے اس کو یہ
ट्रेड पिक किया। अब इसके बाद ये 200 पॉइंट नीचे गिरी है वहाँ से, ये देखिए यहाँ से 200 पॉइंट नीचे आ चुकी है और अभी 100-150 और बाकी है पीछे। तो इसी तरह से यहाँ देखिए तो कितनी सारी ट्रेड लगी हुई है मेरी, ठीक है, लिमिट्स भी डाली मैंने यहाँ पर। और ये आपका BPR है जी, पहले ये बाई साइड था, फिर सेल साइड में आ गया और यहाँ से ही मार्केट सेल हुई, इसी जगह से एग्जैक्ट जाके। अच्छा जी, अब इसमें मैंने ना स्ट्रक्चर में बताया था हमने कहाँ कहाँ से सेल करना है, यहाँ देखें तो जैसे ही उस लेवल पर गई हमने वहाँ से सेल किया और मार्केट अल्हम्दुलिल्लाह सेल हुई है हमारी, ठीक है। इस लेवल से भी सेल हुई है, इस जगह से, अभी ये ऊपर का लेवल बाकी है। अब इसी तरह से हमने जो बाइंग उठाई थी वो बाइंग कैसे थी, अभी मैं उस पर बात करता हूँ। यहाँ मैंने ये यहाँ से बाइंग स्टार्ट करवाई थी, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो वो हमें 500 पिप मिले हैं। और फिर अब मैं बता रहा हूँ कि यहाँ से इस जगह से जो मैं अभी बता रहा हूँ डिस्काउंट कह रही है, यही लोग लेग बनती है ना हमारी, ये वाली, इसका डिस्काउंट यही है ना। यहाँ से अब हम इसको इन गैप से और यहाँ तक अभी इसका TP, और फिर यहाँ से देखें फिर से बाय लिखा हुआ है ना, तो इस तरह से होगा। अगर नहीं होगा तो नीचे तोड़ेगी तो हमने डायरेक्शन चेंज कर लेनी है। तो अब प्रीवियस डे में ये आप देख सकते हैं बाइंग हुई हुई है और इसका जो बॉटम लेवल तक है, जो बॉटम से मैंने बाय की है ना, अब ये उस दिन रात को न्यूज़ लगी थी, मैंने लिख दिया था नॉट गुड, हमने हालांकि सेलिंग उठा ली थी लेकिन वहाँ पे पैटर्न चेंज हो गया था, वहाँ से मार्केट बाय गई थी और हमने बाय भी उठा ली थी। ये देखें जी, बाइंग की हुई है मैंने 54-55 से और ये मैंने 500 पे उठाए हुए हैं। अब यहाँ देखिएगा तो ये सारी की सारी मूव मैंने वो जो मैं अभी आपको बता रहा था उस दिन नीचे से जो ऊपर उठ के गई है अपनी बेस से, वो ये बाइंग है। अभी इसका इधर एनालिसिस भी आएगा बड़े टाइम फ्रेम का, ये छोटे टाइम फ्रेम का एनालिसिस है कैसे करके मार्केट यहाँ से बाय जा रही है। और हमारे ये टारगेट है, पहला टारगेट ये और दूसरा टारगेट ये। तो अभी कहाँ से मार्केट गिरी है, 2700 से गिरी है ना, तो वहाँ तक देखिए मैंने टारगेट दिया हुआ है ऑलरेडी और मैंने ये पूरे 500 पे उठाए हैं यहाँ से, ठीक है। अब ये उसमें क्या क्या देख के हम ट्रेड कर रहे हैं, ये फेयर वैल्यू गैप्स और ये वो हर चीज़ जो मैं आपको सिखा रहा हूँ सारी चीज़ें इसके अंदर इम्प्लीमेंटेशन में थी। ये देखिए, ठीक है, ये कोई $163 मैंने इसमें से इस ट्रेड से उठाए। तो पैनिक भी नहीं होता, रिस्की ट्रेड्स भी नहीं लेता, लेकिन परफेक्ट एंट्रीज लेता हूँ। जब तक नहीं बनती परफेक्ट मैं पीछे बैठा खराटे मार रहा होता हूँ, लेकिन जब मेरे हाथ में आ गई तो फिर मैं छोड़ता नहीं। तो यही आप लोगों ने करना है, बिना स्टॉप के आपने गाड़ी के अंदर कूदना नहीं है, टांगे नहीं तड़वानी, ठीक है ना। जब आपको ये मिले परफेक्ट लेवल पर आपने इसे ट्रेड करना, ये इसका ओवरऑल सिस्टम है जी। अच्छा जी, सेलिंग की है ये जो प्रीवियस डे हमने जब वो पॉल साहब आए और उसने वो सॉरी पॉल बोल रहा हूँ ट्रंप, तो ट्रंप की जो है पॉल ने तो कुछ भी नहीं, पॉल ने जो दिया था वो नहीं मूव हो सका था पहले दिन। तो रात को थोड़ी सी मूव आई है नीचे जो उसने इंटरेस्ट रेट कम किया, लेकिन उससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा FOMC से। मार्केट अपनी डायरेक्शन में ही है अभी फ़िलहाल। तो ये 200 पे जो मैं अभी बता रहा था, तो उसी जगह से ये देखिए अब बेस ड्रॉप बन गई थी, तो वहीं से मैंने इसको 35-37 से सेल किया। और अब मैं यहाँ आपको शो करवाता हूँ ये एरिया जो मैं अभी आपके साथ शेयर कर रहा था, मैं इसको टाइम फ्रेम में ये वाली एरिया की बात कर रहा हूँ। इस एरिया की ये ड्रॉप बेस ड्रॉप जो बना 4 आवर में दिखा देता हूँ। ये बेस बनी है, डेली में भी दिखा देता हूँ। इसी में हम बात कर रहे हैं ना जब से मैं आया हूँ। तो ये ड्रॉप बेस ड्रॉप को मैंने इंटरनल इस कैंडल के अंदर के जो टेस्ट थे उससे मैंने इसको सेल किया था।
छोटे टाइम फ्रेम से, और ये मेरा टारगेट था। अब नीचे से यहाँ से छोटे टाइम फ्रेम से मैंने इसे बाय किया और ये मेरा टारगेट था। अब यहाँ से मैंने इसे सेल किया और ये मेरा टारगेट है, तो आधे से ज़्यादा तो हो गया, ये बेस ही रह गई ना थोड़ी सी। तो इंशाल्लाह जैसे भी हम प्ले करें। तो ये हैं जी आपके पास एनालिसिस करने के तरीके। रैली बेस रैली काम करेगी। अब अगर मैं इसको हाईलाइट करता हूँ, अब हमारी लेग कौन सी है जी यहाँ पर इसमें पूरे स्ट्रक्चर में? हाँ जी, इसमें लेग है ना, जो इसमें कौन सी लेग है हमारी? ये हमारी लेग जो है, ये मैं यहाँ से मार्क करने लगा हूँ, बल्कि मैं इसमें ना सर्कल लगाता हूँ ताकि वो जो है ना वो आपके लिए बेटर रहेगा। मैं इसके शॉर्ट फॉर्म्स ऐड कर देता हूँ ज़रा। ये लॉन्ग्स वगैरह की ज़रूरत नहीं है, ये आप खुद भी कर सकते हैं बाद में भी। ये 2-3 हमें चाहिए, चले मैं इनको ऐड कर देता हूँ, बस इतने काफ़ी है फिलहाल। अच्छा जी, अब एग्जांपल हमारे पास यहाँ से ये लेग स्टार्ट हुई। अब मैंने ये क्यों लेग ऐसे मार्क किया, ज़रा ये आप मुझे बता सकते हैं, जो मैं बनाने लगा था। अब हमारी प्रीवियस लेग कहाँ से है, इसकी डे की हमारी कौन सी प्रीवियस लेग है वो आप जानते हैं? इसमें ये लेग यहाँ से स्टार्ट होती है, यहाँ देखिए ये मदर कैंडल आपकी ब्रेक हुई है, आपका 2 कैंडल फॉर्मेशन हो चुकी है यहाँ पर, ऐसा ही है ना। तो यहाँ से जब स्टार्ट होती है तो ये आपका हाई है, अब लास्ट हाई तो यही है ना, ये वाला जो मैंने मार्क किया अभी, ये हमारा लास्ट हाई है जी। यहाँ से ये मैंने मार्क कर दिया, तो ये अब क्या है हमारा इक्विलिब्रियम। अब यहाँ देखिए क्या मदर कैंडल नीचे ब्रेक हुई है इस जगह पे? स्क्रीन थोड़ी बड़ी कर देते हैं। हाँ जी, क्या यहाँ ब्रेक हुई है? मदर कैंडल नीचे ब्रेक हुई है, ये मदर कैंडल है ना सारी, ये वाली ग्रीन, ये तो एक्सटेंशन में आई हुई है ना, यहाँ से एक्सटेंड हुई है ना, ये तो क्लियर है ना सबका ये। अब ये एक्सटेंडेड है तो ये आपकी मदर कैंडल मेन यहाँ से लेके यहाँ तक आपकी मदर कैंडल है, ये ऐसे ही है। क्या ये ब्रेक हुई है? इनसाइड बार है ना, नहीं हुई है। इसके बाद यहाँ आगे आ जाता है, तो क्या ये आपकी मदर कैंडल ब्रेक हुई है? ये ग्रीन वाली ये कहाँ हुई है जरा मुझे बताइएगा। ये वाली ग्रीन कैंडल, ये ग्रीन का बात कर रहा हूँ मैं इसकी। तो क्या इन 2 रेड कैंडल ने या तीसरी जो छोटी लगी है, क्या इसने ब्रेक किया है इसके लो को? नीचे 30% की क्लोजिंग है इसमें, जस्ट विक इसकी लिक्विडिटी उठाई है ना उसने, लेकिन क्लोजिंग तो नहीं दी ना, एक्सटेंड करके गई है ना मदर कैंडल को। तो फिर ये तो नहीं हुई ना हमारी मदर कैंडल, ये स्ट्रक्चर तो नहीं हुआ ना हमारा, ठीक है। लेकिन ये एक अनोमली है, ये एक बेस है, ये एक अलहदा बात है। वो दूसरे किस स्ट्रक्चर में इसने ब्रेक किया वो दूसरी बातें हैं, वो इससे स्मॉलर टाइम फ्रेम पे हम शिफ्ट होंगे। तो अच्छा, अब इसके बाद यहाँ जाती है ये आपकी लास्ट मदर कैंडल। अब क्या ब्रेक हुई है? ये मदर कैंडल नहीं ब्रेक हुई, ये वाली, ये तो वाज़ेह नज़र आ रही है कि ये ब्रेक हो गई है, या तो 2 कैंडल ट्रेसमेंट हो चुकी है, उससे ज़्यादा कैंडल लग चुकी है, ये है कि नहीं जी ऐसा? ठीक है। तो अब हम इसको मानेंगे कि भाई ये जो कैंडल हमारी स्टार्ट हुई है ना, ये जो वेव स्टार्ट हुई है, इम्पल्सिव वेव जो लगी है, वो आपकी यहाँ से स्टार्ट होती है इस लो से। ये लो इंटरनल है, ये आपका लॉन्ग टर्म हाई है, ये सॉरी लो है, लॉन्ग टर्म लो ये है, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म लो से लेके यहाँ लॉन्ग टर्म हाई के ऊपर जाएंगे। इसमें चीज़ें हैं, मैं आपको 2 स्ट्रक्चर मैंने आपको पढ़ाए हैं, एक मैंने आपको एक्सटर्नल स्ट्रक्चर पढ़ाया है, एक इंटरनल स्ट्रक्चर पढ़ाया है। अब उसमें 3 किस्म के हाई लोज होते हैं, वो आप नोट कर लीजिएगा, इसमें मैं बोल भी देता हूँ, याद भी रखिएगा। ये आईसीटी कंसेप्ट के अंदर भी आते हैं ये, ठीक है, ये आईसीटी का ही कंसेप्ट है जो मैं भी आपको बताने लगा हूँ। एक होता है लॉन्ग टर्म हाई, लॉन्ग टर्म लो, ठीक है जी। एक होता है शॉर्ट टर्म हाई, शॉर्ट टर्म लो, ठीक है जी। एक होता है इंटरमीडिएट टर्म हाई, इंटरमीडिएट टर्म लो,
ये 3 किस्म के आपके पास स्ट्रक्चर में हाई लोज होंगे, ठीक है जी। अब इनमें से इंटरमीडिएट कौन सा है, ये बाकी चीज़ें ये मैं बाद में बताऊंगा। अभी सिर्फ आपको इतना याद होना चाहिए कि इस किस्म के हाइज और लोज मार्केट के अंदर बोले जाते हैं। इनको अगर मैं सादी अल्फाज में पहले आपको बता रहा था तो मैं आपको इंटरनल एंड एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की बात बता रहा था कि ये हमारा एक्सटर्नल होगा और उसके अंदर जो लग रहे हैं वो इंटरनल होंगे। जैसे यहाँ पर लगा तो ये शॉर्ट टर्म लो है, ठीक है ना, ये चीज़ें, ये शॉर्ट टर्म लो है, ये शॉर्ट टर्म लो है, ये शॉर्ट टर्म लो है, ये शॉर्ट टर्म लो है। अब इनमें इंटरमीडिएट कैसे है, वो इंटरमीडिएट वाली बातें जो है ना वो मैं बाद में आपके साथ शेयर करूँगा, ठीक है जी। अच्छा, अब ये जो स्ट्रक्चर हमारा बनता है, इस लेग में हमने ट्रेड कैसे करनी है। अब हर बेस से हमने रीज्वाइन करना है जी, ऐसे ही है जी, हर बेस से रीज्वाइन करना है। मोस्टली हम लोग अगर रीज्वाइन करते हैं तो कौन सा एरिया हम मुख्तस करते हैं बाय के लिए? डिस्काउंट, डेफिनेटली डिस्काउंट, इक्विलिब्रियम टू डिस्काउंट। अब अगर मुझे यहां पर आप बताएं तो यहां पर मार्केट ने क्या किया, यहां से मार्केट आउटपुट में आई है, यहां उसने बेस बना दी, इस बेस को ब्रेक करने के बाद यहां इस फेयर वैल्यू गैप से मार्केट उठ गई, ऐसा हुआ है। लेकिन अभी भी अगर आप देखें तो ये जो स्ट्रक्चर है अभी तक फुली मेटिगेटेड नहीं है। छोटे टाइम फ्रेम में मेटिगेट हो चुका है, बड़े टाइम फ्रेम की मेटिगेशन नहीं है इसमें। बड़े टाइम फ्रेम की मेटिगेशन कब होगी, जब यही स्ट्रक्चर यहां से चल के यहां तक दोबारा आए, तब ये मेटिगेशन है। अभी ये अनमेटिगेटेड है, ठीक है। वैसे इसने ये आपका जो कॉन्सिक्वेंस लेवल है, ये कॉन्सिक्वेंस लेवल भी स्मॉलर टाइम फ्रेम में प्ले किया है। ये आपका फेयर वैल्यू गैप जो है उतनी वैल्यू का हामिल नहीं है। अब जैसे ये वाला था, ये भी फेयर वैल्यू गैप उतनी हामिल नहीं है, ये तो दे चुका है ना बाइंग यहाँ से हमें, लेकिन वैल्यू तो है ना, लॉन्ग टर्म की वैल्यू तो है अभी हमारे पास। अब जब लॉन्ग टर्म में यहाँ आएगा तो हम फिर इसको भी ट्रेड रिफाइन करेंगे। लेकिन इनमें हम ये देखना ज़रूर है हमने कि भाई अगर उसमें शॉर्ट टर्म में, क्योंकि उतनी वैल्यू नहीं रहती, जहाँ वो शॉर्ट टर्म में उसको मेटिगेट कर चुका है उसकी वैल्यू उतनी नहीं रहती है। लेकिन वैल्यू तो होती है क्योंकि वो लॉन्ग टर्म में अभी आपका जो लेट रीटेस्ट है वो नहीं हुआ, ये तो क्विक टेस्ट या सडन टेस्ट में से मार्केट मूव कर चुकी है। तो अब जो इसका अगला लेवल है हम उसकी तरफ बढ़ेंगे। अब हमने एक लेग के अंदर रिफाइन करनी है हमारे कितने ऑर्डर फ्लो जोन है, जिसको हम बेस बोलते हैं। अब मैंने यहाँ पर देखा तो मुझे एक बेस मिलती है जी यहाँ पर, ये वाली, यहाँ से लेके ये वाली एक बेस मुझे मिली, ओके जी। अब मुझे दूसरी बेस ये मिली है, अब तीसरी बेस मेरे पास ये पड़ी है, चौथी बेस ये मेरे पास प्लस फेयर वैल्यू गैप पड़ा हुआ है, ये एरिया। और ये एरिया इंशाल्लाह जब आएगा ना यहाँ पर मार्केट है तो ज़रा इसको एंजॉय भी आप करेंगे, देखना फिर ये क्या करती है। जिसमें यहाँ से मार्केट ने जब स्टार्टअप लिया तो इस बेस से उठ के गई है ना, तो इसी तरह से ये आर्डर ब्लॉक जो था इसकी भी ये थर्ड फॉर्म से उठ के गई थी। अब वो तीनों जो मैं स्ट्रक्चर बनाने लगा था पहले उस पर बात करेंगे, फिर हम इसकी तरफ जाएंगे आगे। अब बेस 1 जो है, ये जो आप मुझे कल क्वेश्चन कर रहे थे, ये सारा वही मैं बता रहा हूँ अभी, ये भी याद रखिएगा। अच्छा जी, नंबर 1, यहाँ से मार्केट ने एक 1 लगाया, ठीक है जी। इस 1 लगाने के बाद 2 लगाती है। अब ये जो 2 लगता है इसके ऊपर हमने बात की थी कि कम से कम क्या है और ज़्यादा से ज़्यादा क्या है। तो पहले कम से कम की तरफ हम बात करते हैं कि एक कैंडल, यहाँ पर मैं अभी विक वाली बात नहीं करने लगा, मैंने रिसेंटली वो भी आपको बताया था कि वो भी एक पुल बैक होता है कि प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी उठाना। जैसे मैंने यहाँ पर बताया ना अभी आपको कि ये प्रीवियस कैंडल की अगर लिक्विडिटी उठ जाती है तो वो भी आपका एक लो बनता है। लेकिन ये आईसीटी के कंसेप्ट में फिर आगे जाके मैं वो चीज़ें भी हम बात उस पर भी करेंगे कि सिर्फ अगर विक भी लगाती है तो अगर हो सकता है आप 5 मिनट में या 1 घंटे में देख रहे हो वहाँ पर विक लगी है, लेकिन अगर आप इंटरनल टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो वहाँ पर पूरा स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ होगा, ठीक है। तो ये बातें हम मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस में कर चुके हैं पहले भी। अच्छा, अब यहाँ पर जो मैंने चीज़ देखी कि मार्केट ने जो काम करना है उन 3 लेवल्स पर करना है। सबसे कम जी एक कैंडल अपोजिट कैंडल मदर कैंडल को तोड़ दे, हमारे लिए पुल बैक वैलिड है, ये पुल बैक लग गया है। नंबर 2 आता है जी, यहाँ से मूव करती है, 2 कैंडल रिट्रेसमेंट करती है,
اور پھر چلی جاتی ہے، جس کو ہم میڈیم لیول بولتے ہیں. جیسے یہاں پر یہ میڈیم ابھی میڈیم میں آیا یہ. اب تیسرا ہم بولتے ہیں کہ جی جہاں سے شروع ہوئی ہے وہاں تک واپس آتی ہے اور پھر ایک نیو ون لگا دیتی ہے. 3 لیول ہم نے پڑھے ہوئے ہیں. اچھا اب میں نے ان کے اوپر انالیسس کرنا ہے، اور ابھی جو موجودہ لیول ہے ہمارا، اب میں نے اسی پر میں ابھی آگے بات کرنے لگا ہوں. ان کو کٹ کر دوں، ویسے بھی ریکارڈنگ ہو گئی ہے تو یہ کیونکہ اس میں نا ہاں اس میں یہ ہوگا کہ لوڈ نہیں پڑے گا. اچھا اب اسی طرح سے اب آگے دیکھیں تو اب ہماری لیگ یہاں سے یہاں تک جا رہی ہے جی. میں اب اس کو نہیں ادھر شفٹ کر دینے لگا ہوں. یہاں سے لے کے یہ آپ کی نیکسٹ لیگ ہے جی. اگر میں اس کو کاؤنٹ کروں تو یہ 1 2 3 بن گیا آپ کا. ایسا ہی ہے 2 کینڈل ریٹریسمنٹ یہاں کلیئر ہے. پہلی مدر کینڈل یہ ٹوٹی اور اس کے بعد نیچے ایک کینڈل لگی، تو یہ آپ کے لیے اب یہ ایریاز کلیئر ہو گئے. اب میں نے اس میں دیکھنی ہے بائنگ. ابھی ہم نے ایک بات کی کہ بائنگ ہم نے کہاں دیکھنی ہے، ایکولیبریم ٹو ڈسکاؤنٹ. اور میں نے جو ریسنٹلی آرڈر بلاک میں آپ کو نکال کے اور فیئر ویلیو گیپس بتائے تھے کہ جس میں ہم میٹیگیشن بلاک کو ٹریڈ کرتے ہیں. تو میٹیگیشن بلاک ہمارا ہمیشہ کہاں بنے گا، آپ کے ایکولیبریم کے نیچے. ٹھیک ہے جی. اور اگر وہاں پر پہلے تھا تو پرپلشن تھا، وہاں میٹیگیشن بنا، اب بریک ہو گیا تو بریکر بلاک بن گیا. ٹھیک ہے، یہ باتیں میں نے بتائی ہیں نا ریسنٹلی بھی. پرپلشن بلاک بریکر بلاک ہم نے پڑھے ہیں نا سارے، نہیں پڑھے ابھی؟ ٹھیک ہے چلیں جی اس پہ آج وہ بھی بات کریں. اچھا جی اب یہ ہو گیا جی آپ کے پاس 1 2 3 ٹھیک ہو گیا. اب ہم نے جو مین چیز کرنی ہے وہ کیا ہے، اب یہ آپ کا ہے لیول 1. اسے کیا بولیں گے جی یہ میں ابھی لائن لگائی ہے، یہ کون سا لیول بنتا ہے آپ کا؟ یہ کون سا، یہ جو لائن میں نے ڈالی ہے اسے کیا بولیں گے؟ اس کی بریک کرنے کی وجہ سے بریک آف سٹرکچر ہوا ہے، چینج آف کریکٹر نہیں ہوا. لیکن اس لائن اس جگہ کو کیا بولتے ہیں ہم لوگ؟ یہ پریمیم تھا پہلے، چلے میں اتنا بول دیتا ہوں. میم آپ نے کیا بولا؟ مڈ ہے. اور مڈ کو ہم کیا نام دیتے ہیں؟ تو یہ آپ کا ایکولیبریم لیول ہے. جس لیول کو بریک کیا جاتا ہے وہ بعد میں ایکولیبریم بن جاتا ہے، اور یہ اس کا ڈسکاؤنٹ ہے. اور یہ پی ڈی آر ایس بولتے ہیں ہم اس کو. ٹھیک ہے اب میں اس کو یہاں پر چلیں ٹیکسٹ کر لیتے ہیں. یہاں پر یہ آپ کا ڈسکاؤنٹ ایریا ہے، یہ آپ کا ایکولیبریم ایریا ہے. پہلے یہ آپ کا پریمیم ایریا تھا اور اب آپ کا نیو ون یہ ہے. اب نیو ون بن گیا ہوا ہے نا یہ پریمیم. یہ ڈسکاؤنٹ بھی کلیئر ہو چکا ہے نا ہمارا، یہ تینوں لیول جو میں نے مارک کیے کلیئر ہو گئے ہیں. اب ہم نے دیکھنی تھی بائی، ٹرینڈ بائی کا ہے نا، ہم نے دیکھنا تھا بائی. اب سب سے پہلے ہم نے دیکھنا ہے کہ بیسیں کہاں کہاں پڑی ہیں اس پوری لیگ کے اندر. تو میں یہاں پر بیسیں ہائی لائٹ کرتا ہوں پہلے. تو اگر دیکھا جائے تو ایک بیس آپ کی نارملی یہ لگی ہے اور ایک نارملی آپ کی یہ لگی ہے. ایسا ہی ہے جی، 2 نارملیز آپ کے پاس ہوں گے. اچھا اب ان میں سے ہم نے کون سا پریفر کرنا ہے جی؟ ہمارے لیے پریفریبل کون سا ہے؟ ڈسکاؤنٹ کا، فار بائنگ. ٹھیک ہے، اور سیلنگ کرنی ہے تو وہاں سے. اب یہ جو نارملی ہے اس نے بھی ورک کیا لیکن اتنی ٹرم پر والیوم میں کام نہیں آ سکا جو اس کو یہاں سے بائنگ کروانی چاہیے تھی، یہ اس میں ناکام ہو گئی. اب اس نے کتنی بائنگ کروائی ہے جی؟ اس نے آپ کی بائنگ کروائی ہے 27 23 سے لے کے تقریباً کوئی 49 50 تک کا ایریا اس نے، یعنی 200 راؤنڈ اباؤٹ پپ کے اس نے پلے کروا دیا. ٹھیک ہو گیا جی. اب مقصد تو یہ تھا نا کہ یہ اور زیادہ اوپر لے جاتی، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو پائی. تو اس کی بیس ہمیں یہاں پر اصل میں سمجھ آ چکی تھی، اس کے اندر پریشر نہیں تھا، اور یہاں پر ہمیں والیوم اور وہ ساری چیزیں بتا چکا تھا کہ یہاں سے مارکیٹ کریش ہونے والی ہے.
یہ آگے ہم جب والیوم پڑھیں گے اس میں یہ باتیں کریں گے. اب یہاں سے کریش ہوتی ہے. اب ٹارگٹ کیا ہوگا جی آپ کا؟ اگر کریش ہو جاتی ہے اس بیس کو بریک کرتی ہے تو آپ کا ٹارگٹ کیا ہوگا؟ اب یہ ڈراپ بیس ڈراپ بن گئی ہے. اب یہ جو ڈراپ ہو رہی ہے اس کا ٹارگٹ کیا ہوگا؟ فار بائنگ کے لیے ٹارگٹ نیکسٹ یہ والی انوملی ہوگی نیچے والی. یہ آپ کا ٹارگٹ ہوگا مارکیٹ کی جو سیل یہاں سے گرنا شروع ہوئی ہے نا اس کا ٹارگٹ آپ کی یہ انوملی ہوگی نا. بیس ٹو بیس جانا ہے نا, بس اسٹاپ ٹو بس اسٹاپ. تو اب بس اسٹاپ تو یہی پڑا ہے نا آپ کے پاس. تو اس بس اسٹاپ تک دیکھیں آئی ہے کہ نہیں وہ. اب یہاں سے کیا کرنا ہے مارکیٹ نے؟ پھر سے اپنے ٹرینڈ کے ساتھ جڑنا ہے نا. اب کیا دیکھیں یہاں سے مارکیٹ پھر بائے گئی ہے کہ نہیں گئی؟ گئی ہے نا. تو اب اوپر سے کیا لگا تھا؟ ڈراپ بیس ڈراپ لگی تھی. تو اس کے مطابق کیا کرنا چاہیے تھا مارکیٹ کو یہاں سے؟ ہاں اب نیچے سے ریلی بیس ریلی ہمیں پریفر کسے کرنا ہے؟ ریلی بیس ریلی کو. لیکن یہ کاؤنٹر ٹرینڈ میں ڈراپ بیس ڈراپ بن گئی ہے. چھوٹا ٹائم فریم میں یہاں پر وہ بتا رہا ہے کہ یہاں سے سیل آنی ہے. تو کیا یہاں سے سیل آئی ہے کہ نہیں آئی ہے؟ دیکھیں 2700 یہ پہلی ویک سے جا کے پہلے ہی, ٹھیک ہے. حالانکہ ابھی آپ کا آرڈر بلاک یہاں تک پڑا ہوا ہے یہ سارا, ٹھیک ہے. اچھا اب یہاں سے دیکھا جائے تو ابھی بھی آپ کے پاس پوزیشن ہے اوپر بائی کے لیے. مارکیٹ کو یہاں سے 35 سے گرنا چاہیے, ٹھیک ہے. لیکن اس جگہ پر ایک آپ کا فیئر ویلیو گیپ پڑا ہوا جو پلے ہوا. میں ابھی آپ کو ساری اسکرین شاٹ اس کی ہسٹریاں دکھاؤں گا میں نے اس کو کیسے سیل بائی کیا ہے. اب یہاں سے یہ کیا کرتی ہے, یہاں سے بیٹھ کے نیچے کی طرف آ جاتی ہے. اب دیکھیں یہ تھا 27-10 کا ٹائم ایریا اور یہ گری ہے جی 2681 تک. کتنے پپ گر گئی؟ تقریباً 300 پپ گر گئی ہے. میں نے سارے پک کیے ہوئے, میں آپ کو ابھی دکھاؤں گا. اور یہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا کہ یہاں سے میں نے بائی کی ہے 500 پپ کی. 500 پوائنٹ یہ گرین کینڈل اوپر اٹھ کے گئی ہے اور میں نے یہ ساری کی ساری پک کی تھی. والیوم کے اوپر ہمارا ڈسکس ہو چکا ہے کبھی کچھ والیوم کے اوپر؟ یہ جو چل رہا ہے نیچے نہیں ہوا ابھی؟ چلیں ابھی بات نہیں کریں گے اس پہ. اچھا جی, اب یہ جو بیس ہے آپ کی, اگر صرف آپ کو سٹرکچر آ گیا, آپ کو باقی زمانے کی چیزیں نہ آئیں گی, صرف آپ کو سٹرکچر سمجھ آ گیا, آپ مریں گے نہیں اس سے. آپ کو مارکیٹ دھوکہ نہیں دے سکتی, میں یہ آپ کو بتا دوں. آپ نے دھوکہ تب کھانا ہے جب آپ نے بڑے ٹائم فریم کے انالیسس نہیں کرنے, یا آپ نے گریڈ کرنا ہے, یا آپ نے وداؤٹ کنفرمیشن انٹری لینی ہے. بنا کچھ دیکھے اگر آپ آگ میں چھلانگ لگائیں گے تو مرنا تو پھر طے ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ سوچ سمجھ کر کے ٹیکنیکلی ورک کریں گے تو مارکیٹ آپ کو دھوکہ نہیں دے سکتی. اور یہ اب دیکھیے یہ آپ کے پاس ایک لیگ کے اندر کے جو چیزیں ہیں وہ کلیئر ہو گئی ہیں, ٹھیک ہے. اب یہاں سے بائی کیسے کرنا ہے اور یہاں سے سیل کیسے کرنا ہے, اب ہم اس کے اوپر جائیں گے. سب سے پہلے تو ہم نے ایک لیگ ریفائن کرنی ہے جو فریش لیگ ہے ہماری, امپلسو ویو ہے. امپلسو ویو آپ نے ریفائن کرنی ہے. اب اس امپلسو ویو کے اندر جو کریکٹو ویو آ رہی ہے جس نے ری جوائننگ کرانی ہے, اب آپ نے اس کو دیکھنا ہے. اب آپ نے اگر یہاں دیکھا تو یہاں پر آپ کے پاس ایک سٹرکچر پڑا ہے کہ اس کے اندر یہ جو کینڈل ہے اس میں فیئر ویلیو گیپ آ گیا. فیئر ویلیو گیپ پڑھ چکے ہیں ہم لوگ, ٹھیک ہے جی. تو اگر یہ فیئر ویلیو گیپ ہے تو ڈیفینیٹلی اس گیپ نے اپنے آپ کو فل تو کرنا ہی کرنا ہے. اب اگر یہاں دیکھیں تو یہاں پر بھی فیئر ویلیو گیپ تھا جو اس دن یہ پلے ہوا ہے. یہ اوپر گئی ہے نا, یہ کینڈل ہم 62 سے سیل کر کے لے کے آئے ہیں. یہ پورے پچھلے ویک کی ہسٹری ہے, میں آپ کے ساتھ ابھی انشاءاللہ شیئر کروں گا. میں نے یہاں سے ساری سیلنگ اور بائنگ کی ہوئی ہے, ٹھیک ہے جی. اچھا اب یہاں سے میں اس کو سیل کر کے لے کے آؤں ٹاپ سے, ابھی تک میری ٹریڈ ہولڈ ہے, یہاں سے لے کے یہاں تک ٹریڈ ہولڈ ہے سیلنگ کی. اچھا اب یہاں سے بھی دوبارہ میں نے سیلنگ کروائی 65-75 کے ایریے سے میں نے اس کی سیلنگ کروائی. 62 سے ہم نے اس کو جو ہے نا یہاں پر ہمارا ایک اس کو ہم بولتے ہیں بی پی آر. یاد ہے بی پی آر؟ میں نے ریسنٹلی بات کی تھی بی پی آر پہ. بیلنسڈ بریکر بلاک بیلنسڈ پرائس رینج کے بارے میں بتایا. انورجن بتائی تھی, فیئر ویلیو گیپ کی انورجن بتائی تھی. اگر کوئی ایک کینڈل اپنے پچھلے ہائی کو توڑ کے ایک نیو ہائی کے لیے آگے کینڈل لگاتی ہے اسٹرکچر میں آگے بڑھنے کے لیے, لیکن اس کی اگلی ہی کینڈل واپس آ جاتی ہے, اسے ہم کیا بولتے ہیں؟ ریل ٹریک. یاد ہے؟ یہاں دیکھیں یہ ریل ٹریک لگا ہے کہ نہیں لگا؟ یہ تو میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ اب یہ دیکھیے اس کینڈل میں گرین میں فیئر ویلیو گیپ ہے, اس کینڈل میں
یہ ساری فیئر ویلیو گیپ ہے نا, اس میں سیلر تو نہیں تھے نا. اب یہاں پر سیلر آگے یہاں سے بائے جانا چاہیے تھا نا مارکیٹ کو, لیکن مارکیٹ نے کیا کیا, کانسیکوینس لیول سے گئی ہے کہ نہیں اوپر. اب یہاں سے میں اس کو مارک کرتا ہوں جی, چلے دیکھتے ہیں ابھی. یہ آپ کا لیول ہے جی, یہ کینڈل بعد میں لگی ہے آپ کی, یہ والی کینڈل فلفل کرنے کے لیے بعد میں لگی ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیے کانسیکوینس لیول کا ہم نے کیا پڑھا تھا جی, وہ بتا سکتا ہے مجھے کانسیکوینس لیول پر کیا ہوگا؟ اسٹارٹ, فل اور کانسیکوینس مڈ لیول, یعنی جس کو ہم پریمیم, ڈسکاؤنٹ اور ایکولیبریم بولتے ہیں. ایک کینڈل کے 3 حصے ہیں. اب اس بیس کے ہمارے 3 حصے تھے جس کو ہم نے فیئر ویلیو گیپ کے اندر بولتے ہیں جی فل زون ہے, اسٹارٹنگ زون ہے, اور یہ کانسیکوینس لیول ہے. تو میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ فل زون سے اسٹارٹ زون سے مارکیٹ بائی جا سکتی ہے, یا وہ کانسیکوینس لیول کو بریک کیے بغیر کانسیکوینس لیول کے اوپر کینڈل کلوز ہونی چاہیے, بے شک نیچے وک لگ جائے. لیکن اگر کانسیکوینس لیول کے وک کے اس لیول سے نیچے کلوزنگ ہو گئی ہے تو پھر وہ ہمارے لیے انویلڈ ہے, ہم اس کو ٹریڈ نہیں کریں گے. اگر وہ ٹریڈ موو کر بھی گئی تو اتنی زیادہ ویلیو نہیں کرتی, وہ جلدی نیچے گر جاتی ہے, ٹھیک ہے. تو اب یہاں پر کیا ہوا, اس نے کانسیکوینس لیول کو ہٹ کیا, نیچے کلوزنگ دی, یا وہ پہلے نکل گیا؟ اس نے کانسیکوینس لیول کو نہیں رسپیکٹ دی اور وہ بی پی آر کریٹ کر دیا, اس نے انورجن کریٹ کر دی, وہاں سے بائی جانا تھا, سیل آ گئی. یعنی کہ اس فیئر ویلیو گیپ کو اس نے سیل کے فیئر ویلیو گیپ میں کنورٹ کر دیا. اس کو ہم بی سی اور سی بی بولتے ہیں. یہ باتیں یاد ہیں, میں نے پریویس میں بتایا تھا. تو یہ آپ کی بی سی تھی, اب یہ شفٹ ہو گئی سی بی میں آ گئی. اب ہم نے کیا دیکھنا ہے, اب وہی کینڈل, اب یہ کینڈل آپ کی جو ریڈ والی کینڈل ہے, اب ہم اس کے اوپر جائیں گے اور اس کو مارک کریں گے, اور جو اس کے کانسیکوینس لیول سے جا کے ہم پھر سے ٹریڈ ریفائن کریں گے. تو کیا یہاں سے ٹریڈ آئی نیچے کہ نہیں آئی؟ آئی ہے نا. تو اس کو دیکھیں, اس نے کانسیکوینس لیول کو جا کے ہٹ کیا, وہاں سے مارکیٹ نے ریجیکشن دی اور نیچے آ کے کلوزنگ دے دی, دوبارہ اس کو ری ویلڈ کی اور مارکیٹ کریش ہو گئی. ہوا نا جی ایسا یہ, ٹھیک ہے. تو اس کو جو ہے ہم فیئر ویلیو گیپ کے لحاظ سے اب سیل کریں گے یہاں سے. تو یہ میں نے سیلنگ کی ساری, یہ الیکشن ڈے کی بات ہے, جس دن آپ کا ٹرمپ جیتا ہے نا, یہ مارکیٹ الیکشن ڈے کی, اور بڑی زبردستی ہے. میں نے نا ساری ٹریڈ, میں نے تو بلکہ پچھلے ویک سے بیٹھا ہوا تھا. میں نے شاید پچھلی بار آپ کو جو پروفائل ہوتی ہے, جو ڈیلی پروفائل آئی سی ٹی کی جو پروفائل ہے, وہ بھی دیکھنی میں کچھ حد تک بتا کے گیا تھا آپ کو پچھلی بار میں. خیر بہرحال اس میں یہ جو آپ کا لیول ہے, اس کے مطابق اب مارکیٹ کو یہاں سے, اب یہ آپ کے پاس فیئر ویلیو گیپ ہے جی, ابھی بھی ویلڈ یہ کچھ باقی پڑا ہوا ہے, ابھی بھی سارا نہیں پلے ہوا. یہاں سے یہ اتنا ایریا فیئر ویلیو گیپ کا بھی آپ کے پاس پڑا ہوا ہے. مے بی ابھی نیکسٹ میں یہاں سے ہمیں ٹریڈ پھر سے ملے. اب یہ اسمالر ٹائم فریم میں اور بڑے اچھے طریقے سے یہ ویژن میں آپ کو نظر آئیں گے. ابھی اب نیکسٹ ٹارگٹ پہلے مارکیٹ نے سیل میں دیا ہمیں, کیونکہ اوپر سے تو وہ ہمارا لیول بریک کر چکی تھی نا, پہلی بیس آپ کی بریک ہو گئی. تو جو ریلی بیس ریلی تھی وہ اب ڈراپ بیس ڈراپ میں شفٹ ہو چکی تھی. تو ڈراپ بیس ڈراپ سے ہم نے اب کرنا تھا سیل. تو یہ ریسنٹلی جو فرائیڈے کو ہم نے یہاں سے یہ کینڈل میں سیل کیا اسے. نیچے چونکہ ریلی بیس ریلی تھی, تو مارکیٹ نے اب کیا کرنا تھا, مارکیٹ نے اس لیول کو اپروچ کرنے کے لیے, یہ ہمارا کون سا لیول ہے, مڈ لیول ہے اسٹرکچر کا, 1-2 کا مڈ لیول ہے, یعنی 2 کینڈل اور ٹریسمنٹ سے زیادہ. یہاں پہ 78 کے راؤنڈ اباؤٹ آئی ہے مارکیٹ, اور اس کو میں نے فیبوناچی لگا کے بھی شاید پچھلی بار کیا ہوگا. میں نے آپ کو یہاں پر ایسے بتایا تھا کہ یہاں سے ہم فیبوناچی لگاتے ہیں, اس کے ہائی سے ایسے لو سے ہائی کی طرف جائیں گے, اور اس میں پرسنٹیج ڈھونڈتے ہیں, اور جو زیادہ اس میں پریفریبل پرسنٹیج ہے وہ 38 سے لے کے 78 کا ایریا ہے. اتنے پرسنٹ مارکیٹ اگر واپس آتی ہے تو ان جگہوں سے ہم اب ڈسکاؤنٹ میں آ چکی ہے یہ, اور وہاں سے 50 سے نیچے آپ کا ڈسکاؤنٹ ہے, 50 سے اوپر آپ کا پریمیم ہے. تو 50 کے قریب آتی ہے تو وہاں سے ہم بائے دیکھیں گے. تو اگر یہاں پر آپ دیکھیں تو 50 کا لیول آپ کا کون سا لیول ہے, یہ والا
हाँ जी, आपका इक्विलिब्रियम 50 हो गया, यहाँ पर देखें ऐसा नहीं हुआ, उसका 50% हो गया। और यहाँ पर अगर देखें तो ये आई है 78, ये लगे हुए हैं इसके नाम, मैं कोशिश करता हूँ इसको, हाँ जी, अब नाम पढ़ने से आसान हो जाएगा ये, ठीक है। ये देखिए ना गिनती लिखी हुई है 23, 38, 50, 61, 78, ये सारे। तो यहाँ पर कहाँ से आई मार्केट, वापस आपके 78 पर आ गई, बल्कि 78 से भी थोड़ी सी वीक नीचे उस दिन लिक्विडिटी उठा गई थी नीचे से। अब यहाँ से हमें ये तो क्लियर है कि जी हमने यहाँ पर आके बाय रिफाइन करनी है। अब बाय रिफाइन करने के लिए हम यहाँ पर क्या क्या चीज़ों को देखेंगे, हम देखेंगे ऑर्डर ब्लॉक को, हम देखेंगे फेयर वैल्यू गैप को, यहाँ हमें मिलता है। तो यहाँ पर आपके पास वीकली भी ऑर्डर ब्लॉक पड़ा है, डेली भी ऑर्डर ब्लॉक पड़ा है। ये ऑर्डर ब्लॉक था जो आपका प्ले हुआ, और इसमें अगर आप देखें तो ये जो ऑर्डर ब्लॉक प्ले होके गया यहाँ ये था, ये आपके पास एफवीजी था, इसमें ये वाला, और जैसे ही मार्केट इसे टैग करती है मार्केट बाय हो जाती है। अच्छा, अब बाय हमने कैसे बाय बैठना है, हमें भी तो फाइनल होगा ना भी हमने बाय बैठना है, तो कैसे बैठ, जब ऐसे लेवल पर मार्केट आ जाती है, अब आपने क्या करना है, अगर आपके पास डेली का टाइम फ्रेम है तो कम से कम आपने उसको 5 मिनट में तो शिफ्ट करना ही करना है, ठीक है। उससे ज़्यादा कम आता है 3 मिनट या 1 मिनट का स्ट्रक्चर होता है, अब आप उसमें चले जाएंगे। अब जब आप उस एरिए पे जाएंगे तो फिर क्या करना है आपने वहाँ पर मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट देखना है। याद है MSS, चेंज ऑफ करेक्टर, मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट। जब आपका मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट करती है ना, अब वो केस नंबर 1 भी लगा सकती है, केस नंबर 2 भी लगा सकती है। ये याद है केस नंबर 1 और 2 सबको? नहीं याद? जहाँ से चेंज होती है सारा। देखिए केस नंबर जो 1 है ना आपका, उसमें क्या करेगी मार्केट स्ट्रक्चर में कि फॉर एग्जांपल अगर मार्केट सेल आ रही थी, इस तरह से करते हुए सेल आ रही थी ये, अब यहाँ से सीधी एक लेग जाए और इस लेवल को ब्रेक कर दे और फिर नीचे आके इधर से बाय हो। अब बाइंग के लिए कितने जोन हमने देखने, एक जोन हमारा क्विक वाला है, ये हमारा प्रीमियम में काउंट हो जाता है तकरीबन, तो इसमें से हम कम रेफर करते हैं इसको। दूसरा ये मीडियम 2 कैंडल रिट्रेसमेंट, और ये आपका डीप। तो मार्केट इन 3 लेवल में से कहीं से भी बाय होगी, ठीक है। तो हमने यहाँ वाली नॉर्मलियों को ज़्यादा, इस आपके जो प्रीवियस प्रीमियम है उसके जो नीचे वाला जोन है, जो बाय जोन है, हमने यहाँ से ट्रेंड रिफाइन करनी है। और एनी टाइम फ्रेम ऐसा ही करना है। अगर आप यहाँ पर मुझे बताएं तो ये जो लेग लगी है कहाँ तक आई मार्केट आपकी, इसी जगह पर आई ना, यहाँ से बाय हुई है। अब इसमें हमने देखा कि यहाँ पर बाय करने के लिए हमने पोजीशन हमें कौन सी चाहिए, अब यहाँ पोजीशन मिल गई। अब पोजीशन मिलने के बाद अब नेक्स्ट जो हमारा अमल है वो है हमारे लिए स्मॉलर टाइम फ्रेम में उस जगह पर, उस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन को हम देख रहे हैं, फॉर एग्जांपल बाय साइड को देख रहे हैं, तो बाय साइड की डायरेक्शन में ब्रेकआउट हो, स्मॉलर टाइम फ्रेम में मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट करे। और उसमें मैंने आपको बताया था कि लिक्विडिटी उठाए, बाय साइड सेल साइड की लिक्विडिटी उठेगी। पहले अगर आपकी सेल साइड की लिक्विडिटी उठती है तो वो नीचे डिप करेगी और फिर अपने स्ट्रक्चर के अंदर आ जाएगी। तो यहाँ पर अभी हम आगे चलते हैं स्मॉलर टाइम फ्रेम के ऊपर। तो मैं पहले आपको यहाँ पर 15 मिनट का टाइम फ्रेम दिखाता हूँ जी। तो ये रहा हमारा 15 मिनट का टाइम फ्रेम जी। अब ये हो गया जी आपके पास 15 मिनट का टाइम फ्रेम इस जगह पर। 15 मिनट में पहले दिन रात को ये वेडनेसडे की रात को मार्केट जब क्रैश होती है इलेक्शन डे में, तो यहाँ पर हमें ये मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट करवाती है, ठीक है जी। और ये मार्केट स्ट्रक्चर कैसे शिफ्ट हुआ है, ये आपके छोटे टाइम फ्रेम में ये एक हाई था जिसे मैंने अभी बोला शॉर्ट टर्म हाई, शॉर्ट टर्म लो वगैरह। तो अब छोटे टाइम फ्रेम में अब हम चले जाते हैं। तो यहाँ पर हमने ये देखना है कि क्या इसको लेग ने ब्रेक किया। तो देखिए एक ही लेग ने नहीं ब्रेक कर दिया इसको,
کر دیا ہے نا. اب اس ایک ہی لیگ کے بریک کے بعد یہاں سے مارکیٹ کو بائی جانا چاہیے تھا. تو یہ تھا نا آپ کا انٹرمیڈیٹ, اس کا میڈیم لیول یہی تھا نا 2 کینڈل ریٹریسمنٹ والا. تو یہاں سے کیا بائی ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ بائی ہوئی ہے نا. آپ کو ٹارگٹ دے گئی ہے, اوپر والے آرڈر بلاک تک دے گئی ہے, لیکن 1 لگا ہے 2 3 نہیں لگا بھائی. ایسا ہی ہوا نا, 1 لگ گیا ہے 2 3 نہیں ہوا, تو آپ کی یہ ٹریڈ پریفریبل بائی کے لیے تو نہیں تھی نا پھر. ایسا ہی ہوا نا. اب آتی ہے, کیا کرتی ہے مارکیٹ نے اب یہاں پر جو مین کام کیا وہ کیا کیا ہے, یہ اس کو میں لگاتا ہوں, یہ آپ کی سیل سائڈ کی لیکوڈیٹی, یہ بائی سائڈ کی لیکوڈیٹی, دونوں اٹھی ہیں کہ نہیں اٹھی؟ اٹھ گئی ہیں نا. اب اس کے مطابق اب مارکیٹ کا یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر باٹم والی لیکوڈیٹی اٹھا کے مارکیٹ نیچے سے دوبارہ سٹرکچر کے اندر آ جائے تو وہاں سے کاؤنٹ کرو 1 2 3 اور اس کے 4 سے آپ انٹری لے لو. یہ بات یاد ہے سب کو؟ ایسا پلے ہوئی ہے مارکیٹ بائی گئی ہے, ایسا ہی گئی ہے نا بائی. اس نے لیکوڈیٹی اٹھائی, اسٹرکچر کے اندر آ گئی, چینج آف کریکٹر بعد میں کیا اس نے. ٹھیک ہے. اب یہاں جو چینج آف کریکٹر ہوا ہے اس کے مطابق آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا مارکیٹ سچی ہے یہاں سے بائی ہونی چاہیے تھی مارکیٹ کی نہیں ہونی چاہیے؟ اب یہ بیس بنائی ہے نا وہاں پر اس نے, یہ بیس بن گئی نا آپ کی یہ والی, تو یہاں سے بائی ہوئی ہے کہ نہیں, حقیقت میں بائی ہوئی ہے کہ نہیں. تو یہ کیا تھا ہمارا اس ٹائم فریم کا ایکولیبریم. اب ہم نے اس کے بعد پڑھا تھا انڈورسمنٹ, انڈورسمنٹ ہو. اب یہاں انڈورسمنٹ ہوگی, اس کے لو کو اٹھائیں گے یہ لوگ, اور مارکیٹ اب ہم نے آگے پڑھا تھا میٹیگیشن ایریا میں آئے گی, ایکولیبریم سے نیچے آئے گی. تو ایکولیبریم سے نیچے کون سا لیول ہے جی؟ یہ سارا لیول ایکولیبریم کے نیچے کا ہے. اب آپ نے اس میں دیکھنا ہے کہ یہ میٹیگیٹڈ ہو گیا کہ نہیں. یہ آپ کا فیئر ویلیو کے میٹیگیٹڈ ہے, یہ والا فیئر ویلیو کا میٹیگیٹڈ ہے, یہ والا, اب یہ والا فیئر ویلیو کا بھی اتنا میٹیگیٹڈ. اب آپ کے پاس اتنا ایریا باقی پڑا ہوا ہے یہ. اب اس کو میں ساتھ میں آرڈر بلاک کو بھی ایڈ کر دیتا ہوں, یہ ہو گیا جی. اب اس ایریے کے اندر جب مارکیٹ آئے گی نا تو یہ آپ کو بائی کی ٹریڈ دے گی جی, اس ایریے سے. اب یہ ایریا ہمارے لیے کیا کہلائے گا, ڈسکاؤنٹ یا پریمیم؟ ڈسکاؤنٹ. اب یہاں آ کے مارکیٹ جب ٹیگ کرے گی کل, تو ہم نے یہاں پر اس میں چھوٹے ٹائم فریم میں, اب ہم چلے جائیں گے 1 منٹ میں, تو 1 منٹ میں یہاں پر ہمیں 1 2 3 4 کی فارمیشن ملے گی. یعنی مارکیٹ سٹرکچر شفٹ کرے گی, سیل سائڈ بائی سائڈ کی لیکوڈیٹی اٹھائے گی, تو پھر ہم اس کو ٹرینڈ میں بائی کریں گے. تو یہ جو اوپر والی اب بیس ہوگی پھر آپ کی وہ فیل ہو جائے گی. جیسے ابھی یہاں پر دیکھیں تو یہ بیس بنی تھی آپ کا سیل سائڈ کے لیے 1 2 3 لگا ہے, یہ 1 لگا, یہ 2 لگا, اب یہ نیچے 3 لگ رہا ہے. ایسے ہی کل کو یہاں تک آ کے یہ واپس 4 لگائے گی, یہاں آپ کو 5 دے گی, یہاں کمپلیٹ کر کے یہاں سے 1 2 3 4 5 اوپر کی طرف چلے جائے گی. اور اگر مارکیٹ نے بائی نہیں ہونا, یہ بیس آپ کی ٹوٹ جائے گی اور آپ نے کنٹینیو سیل میں رہنا ہے. ٹھیک ہے. جب یہ ٹوٹ جائے پھر آپ کے پاس کنفرمیشن ہوگی کہ ایگزیکٹلی اب ہم سیلر ہو گئے ہیں, اب ہم نے سیل کی طرف جانا ہے. اور اس کا ٹارگٹ کیا ہوگا, آپ کے ڈیلی کی لیگ کا لو. ٹھیک ہے. پھر مارکیٹ کیا کر سکتی ہے, آپ کے ڈیلی کے لیگ کی لو اٹھائے گی, اس کی لیکوڈیٹی اٹھائے گی, وہاں انڈورسمنٹ کرے گی اور دوبارہ اسٹرکچر ویلڈ کر کے پھر بائی جا سکتی ہے. جب تک ڈیلی کا چینج آف کریکٹر فائنل نہیں ہو جاتا ہم اس کو بائی دیکھیں گے, ہم سیل نہیں کریں گے گولڈ کو. لانگ ٹرم میں بائی دیکھیں گے, سیل نہیں کریں گے. اگر وہ چینج آف کریکٹر کر جاتی ہے تو ہم پھر جب مارکیٹ اسٹرکچر میں دوبارہ واپس جائے گی میڈیم زون پر, وہاں میڈیم زون سے یا پریمیم سے سیل دیکھیں گے, ہم ڈسکاؤنٹ سے سیل نہیں کریں گے. ٹھیک ہو گیا. تو اب اس کے مطابق کل کی جو آپ کی بنتی ہے وہ یہاں تک مارکیٹ کی سیلنگ ہے, اور اس جگہ پر آپ کو چھوٹے ٹائم فریم پہ یعنی 1 منٹ یا 3 منٹ کے ٹائم فریم پہ یہاں 1 2 3 اسٹرکچر بریک ہو تو پھر آپ نے بائی کرنا ہے, اور اس بائی کا ٹارگٹ اب کے بعد جو ہے آپ کا 70 کے قریب ہوگا. پہلے آپ کے پاس 60 والا لیول جو میں نے ابھی آپ کو بتایا, جہاں سے پریویس ڈے کی کینڈل گر کے آرڈر بلاک بنا ہے, جو آپ کی ڈراپ بنی ہے, پہلا ٹارگٹ وہ ہوگا. اب یہ ایک بار پلے ہو گیا, 2 بار ہو, 3 بار ہو, چھوٹا چھوٹا پلے ہوگا, جس کو میں نے آپ کو بولا کہ اگر کسی دیوار کو توڑنا ہے تو بار بار اٹیمپٹس کی جاتی ہیں, تو پہلے اس کے
बाहरी दरवाजे को शुरू किया जाता है, फिर इंटरनल और फिर एट दी एंड वो ब्रेक हो जाती है। तो इस तरह से आपने वहाँ पर इसको देखना होता है। तो ये हैं आपके मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस करने के तरीके। अब इसके अंदर चूंकि मैंने बाकी चीज़ें नहीं पढ़ाई हैं, फेयर वैल्यू गैप्स के अलावा अगर मैंने आपको अच्छे तरीके से आर्डर ब्लॉक बनाया होता तो मैं वो भी इसमें ऐड करता। अभी मैंने आपको आर्डर ब्लॉक पढ़ा देने हैं, उसके बाद फिर हम जाएंगे वॉल्यूम की तरफ। तो ये हमारे सप्लाई एंड डिमांड के जो कंसेप्ट हैं वो इसके अंदर क्लियर होते जाएंगे और हम आगे बढ़ते जाएंगे। ठीक है जी। तो इस तरह से जो आपने एनालिसिस करना है मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस, उसमें सबसे पहले बिगर टाइम फ्रेम की पिक्चर देखनी है, उसमें से पिवट्स डिफाइन करने हैं, फेयर वैल्यू गैप से जो फेयर वैल्यू गैप है वो भी आपका पिवट ही है। ठीक है जी, वो रिफाइन करके निकालना है। उसके बाद आपने उसके नेक्स्ट लेवल की तरफ बढ़ना है। अब नेक्स्ट लेवल हमारे पास क्या होगा, स्मॉलर टाइम फ्रेम। तो स्मॉलर टाइम फ्रेम पे अगर मार्केट आप देखें, मार्केट सेल आ रही है और आपकी मार्केट आप बोल रहे हैं बाय जा रही है, तो उसके सेल आने का मकसद क्या है? उसके सेल आने का मकसद है मैटिगेशन करना, मैटिगेट होना उस बेस के ऊपर आके। तो वो जैसे ही उस रैली पे, इस रैली के ऊपर से जितनी मर्जी ड्रॉप बेस ड्रॉप बनाती है। अब अगर आप यहाँ से देखें ना स्ट्रक्चर को, तो छोटे टाइम फ्रेम में हाई लो, लोअर हाई लोअर लो, लोअर हाई लोअर लो लग रहा है, लेकिन अगर बड़े टाइम फ्रेम में देखें तो सिर्फ लेग्स आ रही है कैंडल की। ऐसे ही हो रहा है ना। तो वो लेग यहाँ तक आई जहाँ तक उसको टारगेट चाहिए था, वहाँ आई है, उसने हिट किया। और अगर वो उसने हिट किया यहीं से निकलना था, अब यहाँ पर आपको क्या करेगा, जब ये कल मार्केट इधर आएगी तो आपके पास ये हेड एंड शोल्डर क्रिएट होगा। ठीक है, ये आपके पास हेड एंड शोल्डर क्रिएट होगा और फिर मार्केट यहाँ से बाय। मैं यहाँ पर आपको ना इस पर हेड एंड शोल्डर लगा के भी देता हूँ। पहले इसका ना देखते हैं हम लोग, ये फैप इसकी कैंसिल कर देते हैं और फिर मैं आपको वो भी लगा के देता हूँ। ये मैंने ख़त्म कर दिया। अच्छा, अब यहाँ से लेता हूँ, यहाँ से ये लेग आई है जी नीचे, इसी जगह पर देखें, ये हो गया, ये वापस गई है इतनी, ये हो गया। अब ये नीचे आई है फिर से, ये हो गया। अब ये यहाँ चली गई है, ये हो गया। अब ये आती है नीचे यहाँ पर। ठीक है जी, तो ऐसे ये आपकी बाइंग हो गई। एक शोल्डर आपका ये हो गया, एक शोल्डर ये हो गया और ये हेड हो गया। ओके, तो इस तरह से ये आपका हेड एंड शोल्डर। अब ये यहाँ पर चूंकि बड़ा है इसलिए यहाँ पर इसने कलर मेंशन नहीं किया, नहीं तो ये ऐसे करेंगे ना, ये देखें अभी मैंने जैसे उसको नीचे लेके आया, ये बराबर में यहाँ तक रख के ना ऐसा हेड एंड शोल्डर शो करवाते हैं, ये वाला। ठीक है, लेकिन हमारे पास ये हेड एंड शोल्डर नहीं बना, हमारे पास तो ये बना है चेंज ऑफ करैक्टर वाला, तो हम इसको मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट वाले को ऐसे काउंट करते हैं। कोई बड़ी बात नहीं है ये हमारे लिए। ठीक है, तो इस चीज़ को जो है ना आप लोगों ने अब ध्यान में रखना है। मैं इसे भी अब डिलीट करता हूँ और अब आपको ये समझ आ गई कि ये एरिए के अंदर हमारा टारगेट है। अब इस एरिए में जो मोस्ट प्रेफरेबल है ये वाला आपका प्ले हो गया, ये वाला एरिया ऐसा ही है जी, यानी इस कैंडल का ये जो मिड पॉइंट है ये प्ले हो चुका, तो अब इसका रह गया लो पॉइंट। अब इसका लो है, इसका हाई है, और इस कैंडल के मुताबिक इसमें फेयर वैल्यू गैप है, ये जो मैंने अभी मार्क किया ये वाला एरिया देखिए। अब इस जगह पर जब मार्केट आएगी हम यहाँ पर इसको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर देखेंगे अपसाइड के लिए, और जैसे ही हमें ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर मिले तो हम उसके नीचे मिड जोन से नीचे आए, मिड जोन के करीब आए, वहाँ से हम उसको बाय करें। इस तरह से हमारी गोल्ड की ट्रेड पाई जाएगी। अगर इसको खुदा न खास्ता वो ब्रेक करता तो यहाँ तक तो वो उसका हक है आना। अब ये मीडियम है तो ये डीप है ना, तो यहाँ तक हम उसको लेके आएंगे सेल में, अगर उसने हमारा पैटर्न फेल किया तो यहाँ पर आती है तो हम फिर 1 2 3 से बाय देखेंगे। लेकिन अगर वो इस एरिया को ब्रेक कर जाती है, अब हम क्या करेंगे कि यही लेग जो हमारे लिए काम कर रही थी बाय साइड के लिए, अगर ये नीचे ब्रेक हो जाती तो अब इस लेग के हमने 3 इसे करने, एक यहाँ से इस जगह पर 2 और इस जगह तक 3, ऐसे क्लियर हो गया जी। तो ये आपके अब सेल साइड में आप देखेंगे, फिर इसको बाय साइड में नहीं देखेंगे।
देखें अगर ये आपकी जो लिक्विडिटी प्रीवियस डेज ने उठाई है ये ब्रेक कर दे नीचे की तरफ तो फिर आपका ट्रेंड सेल में होगा। ठीक हो गया? तो इस तरह से हम इसको लेके चलते हैं जी। अभी मुझे उम्मीद है कि मैंने यहाँ पर ना सारी चीज़ें आपके साथ शेयर कर दी हैं। अब इसके बाद मैं यहाँ पर जी, अब इसमें अगर आप स्ट्रक्चरली देखें तो मार्केट ने क्या किया, यहाँ ये मुझे ट्रेंड में बता रही है कि मार्केट ने सेल आना है और यहाँ ये बता रही है कि इसमें अल्ट्रा हाई वॉल्यूम आ गया और मार्केट ने गिरना है। अब कहाँ से गिरी मार्केट? जो मैं आपको बता रहा हूँ पिछले गैप से, ऐसा ही हुआ। अब ये आपके पास ये शॉर्ट टर्म लो हैं, ये जितने भी हैं ये शॉर्ट टर्म हाई है, ये इंटरमीडिएट है ये वाला। ठीक है, इसने इसकी लिक्विडिटी उठाई इंटरमीडिएट और नीचे आना शुरू हो गया। अच्छा, अब यहाँ अगर आप देखें तो इसने इसको ब्रेक कर दिया, यानी अब कौन सी लेग है न्यू आपके पास? ये वाली लेग है। अब हमने कैसे सेल ढूंढना है? हमने इस एरिए से सेल ढूंढना है, ऐसा ही है जी। तो अब मार्केट यहाँ गई और मार्केट यहाँ से सेल होती है, इस एरिए तक आती है, फिर इसको ब्रेक करती है, फिर इसको ऐसे हिट करती है 75 के एरिए को न्यूज़ में और फिर गिरती है। तो ये सारे स्ट्रक्चर मैंने ऑलरेडी सबको बता दिए और ये भी हाईलाइट कर दिया कि इसके अंदर वॉल्यूम आ गया है सेल के लिए। अच्छा जी, अब इसके बाद अगली कैंडल आती है, तो जैसे जैसे वहाँ पर वो जो कुछ हो रहा था हम उसके ऊपर बात करते गए। अब नीचे से देखें, हमने पहले बाइंग उठाई, उसकी उस लेवल पर लेके गए जो बॉटम पर आई थी, और बॉटम से ये वाला एरिया जो मैं अभी बात कर रहा हूँ कि यहाँ से हमने इसको सेल करना है। अब आते हैं जी नेक्स्ट विजन पे इसके, तो ये जिन ने मेरे साथ उस टारगेट तक, ये टारगेट हमारा हिट हुआ है, ये टारगेट हिट की ट्रेडें हमने बुक की हैं बाय की। अब जैसे ही वहाँ गई तो हमने क्या किया, सेल कर दिया। ठीक है, अब ये हमारी सेलिंग स्टार्ट हो गई। देखें वैसे ही लिखा हुआ मैंने, ये आईडीएम हो गया, मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट हो गया था। आईडीएम मार्केट आपके एमपीएल लेवल, याद है सबको एमपीएल लेवल, मैक्सिमम पेन लेवल के बारे में मैंने बताया था आपको, हंक मैन के बारे में मैंने बताया था एक दिन आपको, कुबड़ा आदमी नहीं पढ़ा अभी? चले, ये तो बताया कि मीडियम तक जाके सेल होगी, तो ये मीडियम तक आई है देखें, और वहाँ से मार्केट सेल होती है। अच्छा, अब आगे मैंने यहाँ पर क्या स्ट्रक्चर बनाया कि यहाँ से हमने इसको बाय करना है, और ये कौन सी साइड का है जी, बाय साइड के लिए। यहाँ देखिए मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट किया उसने, ठीक है, और हम यहाँ से इसको बाय करने वाले हैं। अब आगे आते हैं जी, तो ये देखिए वहीं से मैंने बाय किया, मार्केट जा रही है बाय। अच्छा जी, अब ये बेस मैंने आपको ऐसे ही एग्जैक्टली पढ़ाई है ना, इस बेस पर आएगी तो हम बाय करेंगे। तो ये हमारा कौन सा है, डिस्काउंट एरिया। तो डिस्काउंट से मैंने इसकी बाइंग की और मेरा ये पहला टीपी था, और अल्हम्दुलिल्लाह इसने दोनों टीपी मुझे दिए। ये आगे देखें, ये मेरी उसमें प्रोग्रेस है सेल में, और अभी बाय की भी आपको नजर आती। तो इस तरह से ये स्ट्रक्चर, अब ये आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ये वाला बड़ा टाइम फ्रेम है, ये 1 आवर में मैंने यहाँ हाईलाइट कर दिया कि भाई मार्केट ऊपर तो जा रही है लेकिन नहीं जा पाएगी, मार्केट ने गिरना है। और यहाँ से लेकर के मेरी ये पहला टीपी ये था, दूसरा टीपी मेरी ये बेस है, देखिए मैं बेस को ही मैंने टीपी बनाया हुआ है ना, यहाँ पर भी बेस के हाई को टीपी बनाया, उसके लो के यहाँ से बेस पे टीपी बनाया, और उसके बाद मेरा लास्ट अगला लेवल ये वाला है। लेकिन बाहर कैफो अभी इस जगह पे घूम रही है। अच्छा, तो ये हमारे टीपीस थे। अब यहाँ देखें मैंने फिर उनको ट्रेड किया, और ये जो एरिया मैंने अभी वहाँ पर हाईलाइट किया था, ये वो एरिया देखें वहाँ तक गया है कि नहीं प्ले होके, कितनी ज़्यादा बाइंग डाली हुई है इसमें मैंने, ऐसे ही है ना जी। अब मैं 1 मिनट में चला गया था, मैंने वहाँ पर बाइंग डालनी शुरू कर दी, मेरे पास वहाँ पर कन्फर्मेशन थी। तो यहाँ देखें वही टारगेट आपका पूरा का पूरा हिट हुआ है कि नहीं हुआ, ये इंटरनल रह गया, एक्सटर्नल पे जाती है मार्केट गिर जाती है। ठीक है जी, अब देखिए वैसा ही हुआ है, ये एरिया ब्रेक होके इधर जाके इस फार्मूले से गिर गई। अच्छा, अब ये उसी का है। अब आगे वो गिरती है जब, तो फिर भी आपको ये देखें यहाँ स्टार्ट हो गया, तो ये TP1 और इस तरह से आ गई, तो ये आपके पास वो स्टार्टिंग में आ गई, ये देखिए गिर गई।
اب ایک ایک چیز کو میں نے اب یہاں پر یہ بائی سائڈ کے لیے چینج آف کریکٹر ہے، تو ہم نے یہاں سے بائی دیکھنا ہے اور یہاں سے مارکیٹ کو آگے دیکھتے ہیں. تو پھر مارکیٹ نے یہ دیکھیں ابھی پورا آ گیا میڈیم زون تک مارکیٹ. ٹھیک ہے، اس میں یہ والیومز وغیرہ کی بات میں ابھی نہیں کر رہا. اس میں یہاں پر کیا ہمیں کلیئرٹی مل گئی تھی. اب یہ میں نے اس کے نیچے اسٹاپ لاس رکھا، یہ دیکھیں مارکیٹ اسٹرکچر شفٹ ہو گیا نا، یہاں پر اس ہائی کو بریک کر دیا نا، شارٹ ٹرم ہائی کو مارکیٹ نے بریک کیا، مارکیٹ نیچے آئی ہے، انڈورسمنٹ کی ہے، نیچے آ کے پھر اس کو اٹھا کے نکل گئی ہے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے گا. تو جب ایسے مارکیٹ وہاں پر آئی تو میں نے اور اوپر سے میں نے سیلنگ، یہ جو آپ کے ساتھ شو ہو رہی ہے جو ٹاپ سے سیلنگ ہے، تو یہ وہ لیول تھا جہاں میں بتا رہا تھا کہ بائی کریں گے، تو یہاں سے ہم نے بائی کر دی. ٹھیک ہے جی، اور یہ اچھی خاصی ہمیں بائنگ جو ہے وہ دے کے گئی. اب میں نے یہاں پر بھی مارک کیے. تو یہ اسی طرح سے ہم آگے بڑھتے آئے ہیں اور ہماری ٹریڈز جو ہے نا اسی طریقے سے لگتی رہی ہیں. اب یہ دیکھیں یہ ڈرائیو بھی تھی نا، اس ڈرائیو کو بھی ہم نے ٹریڈ کیا. ٹھیک ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. تو کب کیا؟ جب مارکیٹ نے اپنا سٹرکچر شفٹ کیا تو اس جگہ سے میں نے اس کو بائی کر دیا. اور دیکھیں ہائی لائٹ کی ہوئی نا ساری چیزیں. یہ ہو گیا 1 2 3 4 اور یہ 5 لگا، ایسے ہی ہوا ہے نا، یہ انٹرنل میں لگ گیا نا آپ کا. حالانکہ اس نے یہاں سے بھی اٹھایا ہے فیئر ویلیو گیپ کو، لیکن میں اس کو ڈبل کنفرمیشن میں، تو یہ آپ کا پہلا بریک آؤٹ یہ اور سیکنڈ، اس کے بعد پھر بائی. تو اب یہاں یہ بائنگ ہماری چل گئی. ہمارا جو ٹی پی تھا بڑا پاورفل ٹی پی ہے، میں نے اس میں سے اٹھایا تھا، یہ 200 پلس میں تھا، تو اوپر سے میں نے اس کو سیلنگ ڈالی. تو اس جگہ سے جو میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں یہ بی پی آر لیول، تو بی پی آر لیول سے ہم نے اس کو سیل کیا. تو یہاں پر میں ابھی آگے میں نے باقاعدہ لکھا بھی ہوا ہے کہ میں نے ٹریڈ کیوں کرتا ہوں اس کے پیچھے. تو یہ دیکھیے یہ وہی ایریا فیئر ویلیو گیپ اور یہ سارا کچھ یہ اسمالر ٹائم فریم پہ ایڈ کیے ہوئے ہیں. تو جیسے ہی وہ بی پی آر کو ٹیگ کرتی ہے میں وہاں سے اس کو سیل کرتا ہوں. ٹھیک ہو گیا. اب یہ جا رہی تھی اوپر، یہ اس کا پہلا لیول تھا اوپن ڈرائیو کا، اور یہ ہم نے کرنا تھا اسے ٹریڈ. اور اگلے دن یہ ہمیں ملتی ہے صبح صبح وہاں پر، اور میں نے وہاں سے سیل ڈال دی اس کی. یہ ہماری پہلے کی ٹریڈیں ابھی وہاں تک پہنچی نہیں ہیں. یہ چھوٹی والی ٹریڈس جو تھی، تو اس لیول کو میں نے مینشن کیا. ابھی یہ آپ کا بی پی آر اوپر پڑا ہوا ہے، یہاں یہ مارک کیا ہوا جو میں نے لیول. اب آگے آ جائے گا وہ بھی. یہ دیکھیے میں نے یہاں ہائی لائٹ کر کے بتایا کیسے کر کے ہم اس کو دیکھیں گے گرتے ہوئے. تو یہاں پر اس نے دونوں سائڈ کی جو ہے لیکوڈیٹی کلیئر کر دی تھی. اچھا یہ دیکھیں ساری ٹریڈیں اسی بیس پہ لگی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا اب اس طرح سے کریں گے تو اور زیادہ جو ہے وہ نیچے چلی جائے گی. تو ہم اس کو نا سمپل سا کرتے ہیں، ادھر آ جاتے ہیں. یہ جو بھی پریویس ڈے کی آپ کی لگی ہوئی ہے، دیکھیں اس میں مجھے $100 آ رہے ہیں ابھی جو میری ہولڈ ہیں ٹریڈیں، جو میں نے باقی بک کر لی ہوئی ہیں. میں اس کو دو طریقے سے ٹریڈ کرتا ہوں، کچھ میں ہولڈ کرتا ہوں اور کچھ میں جو ہے بک کر لیتا ہوں. اب چونکہ میرے مائنڈ میں یہ ہے کہ اس نے اور ابھی نیچے گرنا ہے، سو اس لیے جو میں اس کو ہولڈ کر کے بیٹھا ہوں ابھی. اب یہاں پر آپ دیکھیں تو جیسے میں نے بتایا آپ کو، میں نے ویسے ہی ٹریڈ کیا ہے کہ نہیں. یہاں اس فیئر ویلیو گیپ سے ہم نے اس کو سیل کرنا تھا، ایسا ہی ہے نا. اب یہاں پر دیکھیں چینج آف کریکٹر ہوا ہے اس کو توڑ کے، تو یہ میڈیم لیول تھا، کانسیکوینس لیول تھا اس کا. یہ کانسیکوینس سے گری اور وہاں پہ ٹریڈ لگی ہوئی ہے میری. اس طرح سے ہم نے اس کو یہ ٹریڈ پک کیا. اب اس کے بعد یہ 200 پوائنٹ نیچے گری ہے وہاں سے، یہ دیکھیے یہاں سے 200 پوائنٹ نیچے آ چکی ہے، اور ابھی 100-150 اور باقی ہے پیچھے. تو اسی طرح سے یہاں دیکھیں تو کتنی ساری ٹریڈ لگی ہوئی ہے میری. ٹھیک ہے، لمٹس بھی ڈالی میں نے یہاں پر. اور یہ آپ کا بی پی آر ہے جی. پہلے یہ بائی سائڈ تھا، پھر سیل سائڈ میں آ گیا، اور یہاں سے ہی مارکیٹ سیل ہوئی اسی جگہ سے ایگزیکٹ جا کے. اچھا جی، اب اس میں میں نے نا اسٹرکچر میں بتایا تھا ہم نے کہاں کہاں سے سیل کرنا ہے. یہاں دیکھیں تو جیسے ہی اس لیول پر گئی ہم نے وہاں سے سیل کیا، اور مارکیٹ الحمدللہ سیل ہوئی ہے ہماری. ٹھیک ہے، اس لیول سے بھی سیل ہوئی ہے اس جگہ سے. ابھی یہ اوپر کا لیول باقی ہے. اب اسی طرح سے ہم نے جو بائنگ اٹھائی تھی وہ بائنگ کیسے تھی ابھی میں اس پر بات کرتا ہوں. یہاں میں نے یہاں سے بائنگ سٹارٹ کروائی تھی، یہاں سے لے کے یہاں تک، تو وہ ہمیں 500 پپ ملے ہیں.
اور پھر اب میں بتا رہا ہوں کہ یہاں سے اس جگہ سے جو میں ابھی بتا رہا ہوں ڈسکاؤنٹ کہہ رہی ہے یہی لوگ لیگ بنتی ہے نا ہماری یہ والی، اس کا ڈسکاؤنٹ یہی ہے نا، یہاں سے اب ہم اس کو ان گیپ سے اور یہاں تک ابھی اس کا ٹی پی اور پھر یہاں سے دیکھیں پھر سے بائی لکھا ہوا ہے نا، تو اس طرح سے ہوگا. اگر نہیں ہوگا تو نیچے توڑے گی تو ہم نے ڈائریکشن چینج کر لینی ہے. تو اب پریویس ڈے میں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بائنگ ہوئی ہوئی ہے، اور اس کا جو باٹم لیول تک ہے، جو باٹم سے میں نے بائی کی ہے نا، اب یہ اس دن رات کو نیوز لگی تھی میں نے لکھ دیا تھا ناٹ گڈ، ہم نے حالانکہ سیلنگ اٹھا لی تھی لیکن وہاں پہ پیٹرن چینج ہو گیا تھا، وہاں سے مارکیٹ بائی گئی تھی اور ہم نے بائی بھی اٹھا لی تھی. یہ دیکھیں جی بائنگ کی ہوئی ہے میں نے 54 55 سے، اور یہ میں نے 500 پہ اٹھائے ہوئے ہیں. اب یہاں دیکھیے گا تو یہ ساری کی ساری موو میں نے وہ جو میں ابھی آپ کو بتا رہا تھا اس دن نیچے سے جو اوپر اٹھ کے گئی ہے اپنی بیس سے، وہ یہ بائنگ ہے. ابھی اس کا ادھر انالیسس بھی آئے گا بڑے ٹائم فریم کا، یہ چھوٹے ٹائم فریم کا انالیسس ہے کہ ایسے کر کے مارکیٹ یہاں سے بائی جا رہی ہے، اور ہمارے یہ ٹارگٹ ہے، پہلا ٹارگٹ یہ ہے اور دوسرا ٹارگٹ یہ ہے. تو ابھی کہاں سے مارکیٹ گری ہے؟ 2700 سے گری ہے نا، تو وہاں تک دیکھیں میں نے ٹارگٹ دیا ہوا ہے آلریڈی، اور میں نے یہ پورے 500 پہ اٹھائے ہیں یہاں سے. ٹھیک ہے، اب یہ اس میں کیا کیا دیکھ کے ہم ٹریڈ کر رہے ہیں، یہ فیئر ویلیو گیپس اور یہ وہ ہر چیز جو میں آپ کو سکھا رہا ہوں وہ ساری چیزیں اس کے اندر امپلیمنٹیشن میں تھیں. یہ دیکھیے ٹھیک ہے، یہ کوئی $163 میں نے اس میں سے اس ٹریڈ سے اٹھائے. تو پینک بھی نہیں ہوتا، رسکی ٹریڈز بھی نہیں لیتا، لیکن پرفیکٹ انٹریز لیتا ہوں. جب تک نہیں بنتی پرفیکٹ میں پیچھے بیٹھا کراٹے مار رہا ہوتا ہوں، لیکن جب میرے ہاتھ میں آ گئی تو پھر میں چھوڑتا نہیں. تو یہی آپ لوگوں نے کرنا ہے، بنا سٹاپ کے آپ نے گاڑی کے اندر کودنا نہیں ہے، ٹانگیں نہیں تڑوانی. ٹھیک ہے نا، جب آپ کو یہ ملے پرفیکٹ لیول پر آپ نے اسے ٹریڈ کرنا. یہ اس کا اوور آل سسٹم ہے. اچھا جی، سیلنگ کی ہے یہ جو پریویس ڈے ہم نے جب وہ پاول صاحب آئے اور اس نے وہ سوری پاول بول رہا ہوں ٹرمپ، تو ٹرمپ کی جو ہے پاول نے تو کچھ بھی نہیں، پاول نے جو دیا تھا وہ نہیں موو ہو سکا تھا پہلے دن. تو رات کو تھوڑی سی موو آئی ہے نیچے جو اس نے انٹرسٹ ریٹ کم کیا، لیکن اس سے کوئی خاص فرق نہیں پڑا ایف او ایم سی سے. مارکیٹ اپنی ڈائریکشن میں ہی ہے ابھی فی الحال. تو یہ 200 پہ جو میں ابھی بتا رہا تھا، تو اسی جگہ سے یہ دیکھیں اب ڈراپ بیس ڈراپ بن گئی تھی، تو وہیں سے میں نے اس کو 35 37 سے سیل کیا. اور اب میں یہاں آپ کو شو کرواتا ہوں یہ ایریا جو میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر کر رہا تھا، میں اس کو ٹائم فریم میں یہ والی ایریا کی بات کر رہا ہوں. اس ایریا کی یہ ڈراپ بیس ڈراپ جو بنا 4 آور میں دکھا دیتا ہوں. یہ بیس بنی ہے، ڈیلی میں بھی دکھا دیتا ہوں. اسی پہ ہم بات کر رہے ہیں نا جب سے میں آیا ہوں. تو یہ ڈراپ بیس ڈراپ کو میں نے انٹرنل اس کینڈل کے اندر کے جو ٹیسٹ تھے اس سے میں نے اس کو سیل کیا تھا چھوٹے ٹائم فریم سے، اور یہ میرا ٹارگٹ تھا. اب نیچے سے یہاں سے چھوٹے ٹائم فریم سے میں نے اسے بائی کیا اور یہ میرا ٹارگٹ تھا. اب یہاں سے میں نے اسے سیل کیا اور یہ میرا ٹارگٹ ہے. تو آدھے سے زیادہ تو ہو گیا، یہ بیس ہی رہ گئی ہے نا تھوڑی سی. تو انشاءاللہ اسے بھی ہم پلے کریں. تو یہ ہیں جی آپ کے پاس انالیسس کرنے کے طریقے.